अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग तमाम देखने वालों को सिटी एफएम में खुशामदीद। मैं हूं आपकी होस्ट ज़ीना सरफराज और उम्मीद करती हूं कि आपकी सुबह का आगाज बेहतरीन अंदाज में हो चुका होगा। अगर नहीं हुआ तो आइए आप और मैं करते हैं एक हसीन सी सुबह का आगाज एक साथ और बनाते हैं अपने दिन को और भी ज़्यादा खास और भी ज़्यादा खुशगवार। और जितनी भी ज़्यादा अल्लाह ताला की नेमतें हैं सुबह को उठते ही उसका शुक्र अदा करना चाहिए और रात को सोने से पहले भी अल्लाह ताला की हर नेमत पर, उसकी हर कामयाबी पर जो कि आपको नसीब हुई है उसका शुक्र अदा करके उसके बाद सोया करें, क्योंकि ज़िंदगी और मौत रब की ज़ात के हाथ में है। नहीं पता होता किस लम्हे क्या आपकी ज़िंदगी जो है वो उसका कितना टाइम रह गया, लेकिन एक चीज़ जो है वो बहुत कंपलसरी है और वो है अल्लाह ताला की ज़ात का शुक्र अदा करना। जब हमारी ज़ात के अंदर शुक्र का फैक्टर आ जाता है तो हमारे लिए जितनी मुश्किलात हैं वो आसान होने लगती हैं। और आसानियाँ तो ज़िंदगी के साथ साथ किसी अच्छी नहीं लगती, हर किसी को अच्छी लगती हैं। आपकी ज़िंदगी में खुशगवार तब्दीलियाँ वो आपको बड़ी अच्छी लगती हैं। तो शुक्र के साथ छोटी छोटी अपनी ज़िंदगी में छोटे छोटे चेंजेस के साथ ही आप अपने आप को, अपनी ज़ात को बेहतर इंसान बना सकते हैं। तो कोशिश करना चाहिए कि अपने पर्सनालिटी में पॉजिटिव चेंजेस लेकर आए, अपने पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ अपने इर्द गिर्द के लोगों के साथ आपका रवैया जो है उसमें मस्बत होना चाहिए और उसी के साथ साथ आप मोहब्बत, प्यार और अमन को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करें, क्योंकि टेंशन्स बहुत ज़्यादा हैं और लोगों को इन टेंशन से निकलने के लिए कुछ ज़्यादा नहीं करना पड़ता। सिर्फ मुस्कुरा कर दूसरे से बात करेंगे तो दूसरे का दिन बन जाएगा। तो बस यही आपने करना है। इसी अच्छी बात के साथ प्रोग्राम में आगे बढ़ेंगे और जानेंगे शहर फैसलाबाद का आज का मौसम कैसा है। उसके लिए हमें चलना पड़ेगा हमारे सेगमेंट टुडेज वेदर की जानिब। फैसलाबाद के मौसम के हवाले से अपडेट दूं तो गर्मी तो बहुत सर चढ़ के बोल रही है और सुबह सवेरे से ऐसे महसूस हो रहा है कि जैसे जून जुलाई की गर्मी वापस लौट कर आ गई है। इतनी ज़्यादा शदीद गर्मी महसूस हो रही है। आज के अगर टेम्परेचर के हवाले से मैं आपको बताऊं तो ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 41 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा और कम से कम टेम्परेचर 32 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा। सूरज पूरी आबोताब के साथ चमक रहा है, अपनी किरणें, अपनी रोशनी पूरे शहर पर बिखेर रहा है। सूरज अच्छा भी लगता है देखने में, क्योंकि हवा हो, रोशनी हो, किसको बुरी लगती है, लेकिन इसमें जो गर्मी की शिद्दत है वो बहुत ज़्यादा है और उससे खुद को बचाना आपके लिए उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसलिए कोशिश करें कि पानी का मुनासिब इस्तेमाल करें, इस तरह का फैब्रिक का इस्तेमाल करें जो आपके स्किन फ्रेंडली हो। साथ ही साथ घर से बाहर अगर निकलना ज़रूरी नहीं है तो आउटडोर एक्टिविटीज़ को थोड़ा सा पेंडिंग कर लें। शाम के औकात में ऐसे काम जो कि घर से बाहर निकल के या किसी वर्क प्लेस से बाहर निकल के करने के हैं वो शाम के औकात में करें और इस टाइम ज़्यादा से ज़्यादा ऐसी जगहों पर बैठें जहाँ पे सफोकेशन बिल्कुल ना हो, जहाँ पे हवादार जगह हो और आपको एक ताजगी का एहसास हो। और अपना खाना प्लीज़ बिल्कुल मिस मत क्या करें, क्योंकि जैसे ही हम अपना मौसम चेंज होता है तो उसके साथ एक मेजर तब्दीली ये आती है कि गर्मी में कुछ खाने पीने के दिल नहीं चाहता है। जब आप कुछ खाते पीते नहीं है तो उसका क्या होता है कि इम्पैक्ट सीधा आपकी सेहत पर जाता है। और स्पेशली बच्चों में तो ये हमने हैबिट बहुत आम देखी है कि सुबह सवेरे जब बच्चे उठते हैं, पहले मुझे याद है कि जब हम छोटे होते थे हम स्कूल जाते थे तो कभी नाश्ते के बिना नहीं जाते थे, लेकिन अब बच्चों के अंदर एक अजीब सा हैबिट डेवलप हो गई है कि बच्चे सुबह सवेरे नाश्ता करना पसंद ही नहीं करते हैं और उसी तरह से स्कूल चले जाते हैं और आपको पूरा दिन फिर बहुत ही लेजी सा, बहुत लो सा गुजरता है। एक्टिविटी अच्छी रहे, बिलखसूस बच्चों की तो उनको चाहिए कि वो सुबह में ब्रेकफास्ट ज़रूर करें ताकि एनर्जेटिक रहें। और स्कूल जब हम जाते हैं अपने दोस्तों से मिलते हैं तो हमारे लिए तो हर चीज़ बड़ी ही प्लेजेंट होती है। हमें लग रहा होता है कि ये तो बड़े ख़ास दिन है, आज फिर से नया कुछ सीखने को मिलेगा, आज फिर से नई नई कुछ चीज़ें होंगी, दोस्तों के साथ वैसी ही खुशगपियाँ होंगी, टीचर्स के साथ आजकल की जो बॉन्डिंग है स्टूडेंट और टीचर की वो बड़ी प्यारी है, बड़ी खूबसूरत है। क्योंकि पहले ज़माने में थोड़ा सा मार का सिस्टम होता था, अब तो वो भी नहीं है, क्योंकि बच्चों के अंदर एक सेंसिटिविटी आ गई है। तो बच्चों को किस तरह से लेकर चलना है वो टीचर को समझना बेहद ज़रूरी है। उसके लिए टीचर्स की ट्रेनिंग ना सिर्फ तालीमी लिहाज से होने की ज़रूरत है बल्कि किस तरह से हम सोशली बिहेवियर कर सकते हैं वो भी बेहद इंपॉर्टेंट है। तो आज भी कुछ स्कूल्स के हवाले से, स्कूल्स के इश्यूज़ के हवाले से बात करेंगे, तालीम में किस तरह के मसाइल हैं उस पर बात करेंगे और टीचर्स की ट्रेनिंग कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो बेहद ज़रूरी है। तो आपने भी कोशिश करनी है कि आज का सेशन बिल्कुल मिस ना करें, क्योंकि आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, पेरेंट्स को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, क्योंकि आज के मसरूफ तरीन दौर में हमारे पेरेंट्स जो है वो बहुत ज़्यादा मसरूफ हो गए हैं। हमने गोया किया तो मास्टर्स होता है, लेकिन फिर भी बच्चे जो है वो अकेडमीज में जा रहे होते हैं, तो इससे बच्चों की तालीम पर कितने असरात मुरतब होते हैं इसी हवाले से हम बात करेंगे। अपने मेहमानों से हमारे साथ मौजूद है सीनियर रिपोर्टर जहांगीर अशरफ और उन्हीं के साथ डॉक्टर गुलशन शाहिद माहिर तालीम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। आप? अल्हम्दुलिल्लाह आई एम फाइन। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। मैडम ये बताइएगा सबसे पहले बच्चों के हवाले
سے تعلیم کے حوالے سے ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں، لیکن پیرنٹنگ کتنی زیادہ امپورٹنٹ ہے؟ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ آج کے ماں باپ جو ہے وہ پڑھے لکھے ہیں، وہ بچوں کو خود پڑھا سکتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ بچے اکیڈمیز میں، ٹیوشنز میں بہت زیادہ جا رہے ہوتے ہیں، اور پورے کا پورا ہم ریلائی کر رہے ہوتے ہیں اسکول اسٹاف پر کہ بچہ اسکول جا رہا ہے تو وہاں سے پڑھ کے آئے گا۔ پیرنٹس کا کتنا امپورٹنٹ رول ہے بچوں کی تعلیم میں؟ زینت، میں سمجھتی ہوں کہ پیرنٹس کا بڑا پرائمری رول ہے بچوں کی تعلیم اور تربیت میں۔ ایکچولی اٹس اے کمبینیشن آف ٹو تھنگس، ایک تعلیم ہے، ایک تربیت ہے۔ جی، تعلیم میں آپ کہہ لیں کہ جو میکسیمم چیزیں آتی ہیں وہ بیسک کریکولم ہے، جو کہ اسکول جو ہے وہ ڈیولپ کرتا ہے، ڈیلیور کرتا ہے، بچوں کو دیتا ہے۔ لیکن جو تربیت والا پارٹ ہے اس میں ہم تینوں سٹیک ہولڈرز، مینس کہ بچہ، اس کے بعد جو ہے پیرنٹس اور آپ کے اسکول ٹیچرز جو ہیں یا اسٹاف جو ہے، دے آر ویری امپورٹنٹ۔ اب پرابلم یہ ہے کہ جو ٹریننگز ہیں، ماں باپ بے شک اب تھوڑا اب یہ اپڈیٹڈ چیزیں آ گئی ہیں، پیرنٹس پڑھے لکھے ہیں، اس کے بعد موبائلز نے بہت زیادہ چیزیں جو ہیں وہ دے دی ہیں، لیکن انفارمیشن میں اور آپ کہہ لیں انڈرسٹینڈنگ میں بہت فرق ہوتا ہے۔ بالکل صحیح۔ موبائلز جو ہے وہ انفارمیشن ٹرانسفر کرتا ہے، لیکن ایک انڈرسٹینڈنگ کنسیپچل چیزیں جو ہیں وہ موبائل ٹرانسفر نہیں کر سکتا انٹل اینڈ انلیس یو آر ٹرینڈ فار دیٹ۔ تو بیسکلی پیرنٹس کی بھی ایک ٹریننگ میں سمجھتی ہوں کہ اس میں بہت زیادہ ضروری ہے، خاص طور سے جو پرائمری لیول ہے ہمارا، اس میں بچے کی ایک مینٹل گروتھ بھی ہو رہی ہوتی ہے۔ اب جو ایجوکیشن والا سیکٹر ہے اس میں ہم اور ماں باپ پوری کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ جی بچہ بہت اچھے سکورز میں چلا جائے، بہت اچھا لکھ رہا ہو، بہت اچھا پڑھ رہا ہو، مطلب کتابوں کو ایک تعویذ کی طرح آپ کہہ لیں کہ ہم استعمال کر رہے ہوتے ہیں۔ لیکن جو تربیت والا پارٹ ہے نا، دیٹ از مور امپورٹنٹ ان دیز لوور اسٹیجز۔ جو ایک بچے کی پرسنالٹی بننی ہے، جو اس میں گڈ ٹریٹس کا بننا ہے یا گڈ ٹریٹس کو آپ نے امپروو کرنا ہے، اس میں بہت زیادہ جو پارٹیسپیشن ہے دیٹ گوز ٹو دا مدرس، اسپیشلی ماؤں کو جو ہے نا، اسپیشلی بچوں کو ایک پازیٹیو ماحول میں رکھ کے ان کی مینٹل گروتھ کو ساتھ لے کے چلنا، ان کو اپریسیشن کرنا سکھانا، ان کو جو ہے وہ ایزی وے میں، یعنی خود آپ انہیں اپریشیٹ کریں چیزوں کو، ماحول کو، ایک اچھی چیز جو ہے نا پازیٹیوٹی، جیسے آپ پہلے بھی بات کر رہے تھے، تو پازیٹیوٹی کی جو ٹریننگ ہے دیٹ کمز فرام پیرنٹس اسپیشلی۔ جب وہ یہ کرتے ہیں تو پھر بچے میں ان پلیس ویئر ہی کین بی اے ویری سکسیسفل پرسن۔ تو چھوٹی ایج سے جو امیجنیشن بلڈ کرنی ہے نا، اس میں ہمارے ٹیچرز کا بھی رول ہے، لیکن اس میں زیادہ رول جو ہے نا پیرنٹس کا ہے، کیونکہ ٹیچرز کے پاس آپ دیکھیے نا 5 to 6 hours ہوتے ہیں بچوں کو ٹرین کرنے کے لیے، جس میں انہوں نے مین کریکولم بھی ڈیلیور کرنا ہے۔ نو ڈاؤٹ میں یہ نہیں کہتی کہ ٹیچرز یہ نہیں کرتے یا نہیں کرنا چاہیے، ٹیچرز کو بھی اٹموسٹ کوشش کرنا چاہیے، لیکن ہمارے کچھ نظام تعلیم میں بھی پرابلمز ہیں، آپ کو آئیڈیا ہے۔ تو پیرنٹس جو ہیں اس سلسلے میں اگر ان کی ٹریننگز کی جائے، ان کو آپ کہہ لیں کہ سیشنز دیے جائیں، اسپیشلی آپ کا جو یہ میڈیا ہے، آئی مین یہ ٹی وی کا، اور خاص طور سے یہ چیزیں، یہ یہاں پہ اگر سیشنز ہونا کہ وہ ڈفرینشیٹ کر سکیں کہ بچوں کو کن سٹیجز پہ کن چیزوں کی ضرورت ہے، کیونکہ محدود وسائل میں رہتے ہوئے ہم اپنے مسائل کا حل کیسے تلاش کر سکتے ہیں، ایکچولی یہ ہماری سروائیول اسپرٹ ہونی چاہیے، کیونکہ ہم ایجوکیشن ایشوز پہ تو جہانگیر بہت بات کرتے رہتے ہیں ہمیشہ سے، لیکن جتنے محدود وسائل ہیں اس میں ہم اپنے بچے کو کس طرح سے اچھے سے ڈلیور کر سکتے ہیں، اس میں پیرنٹس کا، ٹیچرز کا، اسٹاف، پورے اسکول اسٹاف کا، ہیڈ کا بہت امپورٹنٹ رول ہوتا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کاؤنسلنگ کتنی زیادہ امپورٹنٹ ہے بچوں کی انیشیل سٹیج سے ہی؟ ہم ایکچوئل تو ابھی ہمیں یونیورسٹی لیول پہ بھی جا کے کاؤنسلرز نہیں ملتے ہیں، لیکن اگر اسکول سے ہی کاؤنسلنگ بچے کی اسٹارٹ ہو جائے تو وہ کتنا امپیکٹ ڈالتی ہے اس کی ایجوکیشن پہ بھی اور اس کی پرسنالٹی پہ بھی؟ اچھا، بیسیکلی یہ دیکھیں ہمارا جو ایجوکیشن سسٹم ہے نا، وہ میٹرک اور انٹر تک سب بچوں کو ایک ہی مائنڈ سیٹ دیتا ہے کہ ایف ایس سی کرنی ہے ہم نے سائنس کے ساتھ اور میٹرک سائنس کے ساتھ۔ جس بچے کو 8th کلاس سے 9th میں جاتے ہوئے کوئی ٹیچر کہہ دینا کہ آپ کا بچہ سائنس نہیں پڑھنے والا، اس کو آرٹس میں کروا دیں، تو پیرنٹس کو لگتا ہے کہ یہ گالی دے رہا ہے مجھے، ہاں یہ تو بچہ نالائق ہے، ہاں بچہ نالائق ہے شاید، تو ہم اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے کہ پوری دنیا میں میں کہتا ہوں آپ جج کر لیں، اس کو سروے کروا لیں، آرٹس والے، مینجمنٹ سائنسز والے وہ زیادہ پیسہ کما رہے ہیں سائنس سے، ٹھیک ہے، جتنے بھی مینیجریل پوسٹ ہیں وہاں پر سارے آرٹس والے بیٹھے ہیں، تو سائنس والے تو ان کے انڈر کام کر رہے ہوتے ہیں موسٹلی، لیکن ہمارا ایک مائنڈ سیٹ ایسا بن چکا ہے تو ہم ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے 8th کلاس سے جب بچہ 9th میں جاتا ہے نا کہ میرا بچہ جی نالائق ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ ہم کسی اور ایکٹیویٹی میں بچہ جانا چاہے، اسپورٹس میں، کو کریکولر ایکٹیویٹیز میں، تقاریر میں، کسی بھی چیز میں،
इवन एक्टिंग में, वो स्टेज प्ले में जाना चाहे, तो पेरेंट उसको भी रिलक्टेंट होते हैं, कहते हैं जी बच्चे की पढ़ाई डिस्टर्ब होगी। हालांकि उससे उसका जो माइंड, उसकी ग्रोथ होगी ना, मेंटल ग्रोथ, वो आपकी स्टडी से नहीं होगी। बच्चे को एक्सपोजर मिलेगा। अब देखिए टॉपर बच्चा जब स्टेज पे जाता है, वो बेचारा कोई 2 अल्फाज नहीं कह सकता, 2 जुमले नहीं कह सकता, कॉन्फिडेंस नहीं होता। वो सिर्फ रट्टा, जैसे मैडम ने कहा कि तावीज गोल के पिला देते हैं, बच्चा छाप के आ जाता है पेपर में, पूरे के पूरे नंबर ले लेता है। लेकिन जब इंटरव्यू के टेबल पे जिंदगी में जाके आगे बैठता है, तो फिर उसे पता चलता है कि मेरे पास डिग्री तो है लेकिन कॉन्फिडेंस नहीं है, कम्युनिकेशन नहीं है, अपने आप को वो बयान नहीं कर सकता कि मैं क्या हूँ। हमने अपने एजुकेशन सेटअप में एक्सप्रेसिव नहीं बनाया बच्चे को। बच्चा अपना सवाल करता है तो अक्सर जगहों पर उसे डांट कर रोक दिया जाता है, घर में भी और स्कूल कॉलेजेस में भी। तो हमारे यहाँ जब तक इजहार राय बच्चे को सिखाया नहीं जाएगा, तो हम सोसाइटी, अब देखिए सोसाइटी में हर बंदे को एक वो नजर आता है कि घुटन सा माहौल। वो घुटन इसलिए है कि हमें इजहार राय की आजादी शुरू से नहीं दी गई, घर से नहीं दी गई, स्कूल से नहीं दी गई। हमें घर में रोक दिया जाता है, हमें स्कूल में रोक दिया जाता है। अब टीचर खुद, मैं समझता हूँ, जिस सिस्टम में डरा सहमा होगा, वो बच्चे को क्या कॉन्फिडेंस देगा। तो हमारा गवर्नमेंट साइड का टीचर हो, प्राइवेट साइड का टीचर हो, उस पर अनड्यू प्रेशर इतना ज्यादा है कि वो अपनी मर्जी नहीं कर सकता। इसमें जहांगीर मैं ऐड करना चाहूंगी कि ऑप्शंस बड़े लिमिटेड मेंटली लोगों ने रखे हुए हैं, यानी अल्टरनेटिव्स पे नहीं जाते। मगर इस बच्चों को बेसिकली आपने बहुत सारे सॉल्यूशंस बताने होते हैं कि बेटा ये नहीं तो ये नहीं तो ये, आप ये बहुत अच्छा कर रहे हो, आप ये बहुत अच्छा कर रहे हो। उसमें कुछ हमारा जो टीचर्स हैं या हमारे स्कूलिंग सिस्टम्स हैं, उनमें भी वो लिमिटेड ऑप्शंस हैं कि बस जस्ट मार्क्स स्कोरिंग जो है दैट शुड बी बेटर। अदरवाइज बाकी चीजें, मतलब अगर आप देखिए ना, कौन सा हमारा इदारा है बेसिक प्राइमरी साइंसेज में या ये जो स्कूल्स में अंदर, कि सच बोलने पे रिवॉर्ड देता हो, क्लीननेस पे रिवॉर्ड देता हो, बच्चों को अप्रिशिएट करता हो, किसी भी और जो उनके स्किल्स हैं उनको ग्रोथ में हेल्प करता हो। लेकिन चूंकि ये चीजें हमने बड़ी कन्फाइन कर दी हैं, तो बच्चों के लिए ऑप्शंस, और ऑप्शंस कहाँ से ट्रांसफर होते हैं, बेसिकली पेरेंट्स से और फिर आगे जाके टीचर्स से। तो टीचर्स की ट्रेनिंग भी बहुत ज्यादा, टीचर्स ट्रेनिंग भी बहुत ज्यादा जरूरी है, एजुकेशनल पर्सपेक्टिव से, बल्कि बच्चों की पर्सनालिटी बिल्टअप से। और उसमें जो बिहेवियर इश्यूज आते हैं ना, तो बिहेवियर मैनेजमेंट है, इसके ऊपर बेसिकली मैं समझती हूँ कि टीचर्स की ट्रेनिंग बहुत ज्यादा जरूरी है। कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट है, डिसीजन पावर है, इस तरह की बहुत सारी चीजों के ऊपर अगर हमारे उस्ताद को ट्रेन कर दिया जाए, तो ये जो माहौल में, जैसे अभी जहांगीर ने कहा कि माहौल में घुटन, वो उस वक्त की आएगी ना कि जब आप खुल के, आपके पास ऑप्शंस होंगे, टीचर एट मतलब एक लिबरल स्टेज पे वो बात कर सकेगा, और हर तरह के पेरेंट्स जो हैं वो उनके साथ कोऑपरेट करेंगे कि अगर उनका बच्चा, अब आप देखिए कि एक जो नया कॉन्सेप्ट अब कुछ अरसे से आ रहा है, दैट इज स्टीम एजुकेशन, कॉम्बिनेशन ऑफ साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग, आर्ट्स एंड मैथमेटिक्स। अब अगर बच्चे आर्ट्स में बहुत अच्छा करें, टीचर्स के हम बात करें तो वाकई आपकी जो प्रॉपर एक पर्सनालिटी बिल्डिंग है, वो हम अपने टीचर्स को बहुत फॉलो कर रहे थे, हम अपने पेरेंट्स से भी ज्यादा फॉलो करते हैं, तो वहां पे टीचर्स को ट्रेन करना बेहद जरूरी है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे टीचर्स भी थोड़ा सा दबके रहते हैं, और थोड़ा सा जो है उनके अंदर कॉन्फिडेंस की कमी हमेशा से देखी गई। उसके पीछे की क्या वजह आती है उसको भी डिस्कस करेंगे, लेकिन राइट आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। आप देख रहे हैं सिटी एफएम। और तालीम के लिहाज से बहुत सारे मसाइल हैं, लेकिन उसने महदूद वसाइल में अपने टीचर्स को ट्रेन करके और पेरेंट्स को ट्रेन करके हम बच्चे को एक सिक्योर और बड़ा ही एक मौसर प्लेटफॉर्म मुहैया कर सकते हैं कि महदूद वसाइल में कैसे बच्चों को क्वालिटी एजुकेशन और बेसिक एजुकेशन प्रोवाइड की जा सकती है। टीचर्स के हवाले से बात करें तो एक बहुत बड़ा अलमिया हमारे यहाँ मैडम ये भी है कि हम देखते हैं कि गली मोहल्लों के छोटे छोटे स्कूल्स उन्होंने तालीम के म्यार को बहुत ज्यादा डैमेज किया है, क्योंकि वहां पर पढ़ाने वाले टीचर खुद मैट्रिक और इंटरमीडिएट होते हैं, जो सिर्फ वक्त को गुजारने के लिए, अपना टाइम पास के लिए जाके टीचिंग स्टार्ट कर देते हैं, और बच्चों की बेसिक जो है, बच्चों की रूट को हम उसको बेस को सारे को डैमेज कर देते हैं। तो इस तरह का आप जो देखती हैं कि पूरे माहौल में, अगर हम अपने ही शहर की बात करें कि एक जगह को बहुत हाई फाई प्राइवेट स्कूल्स हैं और एक गली मोहल्लों के स्कूल्स हैं, इनकी तालीम में बड़ा फर्क आता है, और उसकी वजह से बच्चों में एहसास कमतरी बड़ी पैदा होती है। तो ये सारे पे आपका क्या ख्याल है कि इस तरह की क्या वाकई ही अपॉर्चुनिटीज होनी चाहिए ऐसी बच्चियों के लिए जो कि सिर्फ टाइम पास के लिए जाके टीचिंग स्टार्ट कर देती हैं?
کیونکہ یہ بڑا ذمہ داری والا پروفیشن ہے. ہاں جی، ٹیچنگ اٹ سیلف جو ہے نا وہ بہت ہی زیادہ آپ کہہ لیں کہ ایک ایسا پروفیشن جہاں سے انسان بنتے ہیں، جہاں سے پوری قوم کریٹ ہوتی ہے. تو وہاں پہ ایک آپ کہہ لیں نا لاپرواہی یا ایک لو لیول تھنکنگ وہ ہم افورڈ ہی نہیں کرتے. لیکن پرابلم یہ آ رہا ہے کہ بیسیکلی فائنینشیل سچویشنز ایسی ہیں ہمارے ملک کی، اور اس میں میں سمجھتی ہوں کہ جو ارباب اختیار ہے ان کی توجہ بھی اس طرح کی توجہ نہیں ہے. اگر اس کو توجہ دی جائے اور ایسے ادارے پہلے ڈیولپ کریں جو ٹیچرز کی ٹریننگ کر دیں، چاہے گلی کا اسکول ہو چاہے بڑا اسکول ہو، لیکن ٹیچر اس پروسیس سے گزرا ہو، اس کی بیسکس جو ہے نا وہ وہاں سے ان اداروں سے وہ سرٹیفائڈ ہو. فار ایگزامپل جیسے ہم ڈرائیونگ کے لیے بھی ایک لائسنس جو ہے وہ لیتے ہیں، تو سملرلی اگر کوئی ایسا سیٹ اپ، بٹ اٹ شوڈ بی آن گورنمنٹ لیول، بڑے ادارے بنائے جائیں، وہاں ٹرینرز لیں، وہ آگے ٹیچرز کو ٹرین کر دیں، اینڈ آفٹر گیٹنگ دیٹ لائسنس جو ہے ٹیچرز مسٹ بی ایبل ٹو مطلب ہیو اے جاب ان اینی اسکول. فار ایگزامپل کوئی چھوٹا اسکول ہے یا بڑا اسکول ہے، ڈپینڈنگ کہ بیسک سیم ہوں، سب لوگ جو چیز ٹرانسفر کر رہے ہیں. کیونکہ آپ ایک چیز اور نوٹ کیجئے زینت کہ سم ٹائم یا میں سمجھتی ہوں موسٹ آف دا ٹائم یہ جو چھوٹے اسکولز ہیں یہ بھی وہی بکس پڑھا رہے ہوتے ہیں جو بڑے آپ کہہ لیں کہ ہائی فائی چارج کرنے والے اسکول پڑھا رہے ہوتے ہیں. اب بک مٹیریل سیم ہوتا ہے لیکن پڑھانے والا بہت ڈفرینٹ ہوتا ہے. تو جو آپ نے کریکولم ٹرانسفر کرنا ہے اس میں بک سے ہیلپ لے کے، تو اس میں بیسک جو لیک ہے وہ دیٹ از ٹریننگ آف ٹیچرز. آئی وڈ سے ٹیچرز اگر اچھے ہوں، اور میں سمجھتی ہوں استاد کا ہی یہ کمال ہے کہ وہ اچھی قومیں کریٹ کر سکتا ہے. استاد ہی کی ذمہ داری ہے، چاہے آپ بہت اچھی سیلری لے رہے ہیں یا لو سیلری لے رہے ہیں، لیکن ایک چیز جو آپ نے آپٹ کی ہے خود اپنی مرضی سے، ٹھیک ہے، اس میں پھر بیسٹ دینا جو ہے نا وہ ہماری ذمہ داری ہے ہر لیول پہ. کیونکہ اگر ہم اپنے معاشرے کی بات کریں تو ہم سکولز اور اپنے اساتذہ کی جانب ہی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اب ہم نے اپنے بچے کو بھیج دیا تو وہاں پہ اب ہماری ذمہ داری بس بھیجنے تک کی تھی، باقی کی ذمہ داری اساتذہ پہ. جہانگیر، ہم نے کبھی دیکھا ہے کہ فیصل آباد کے کسی اسکول میں اس طرح کے ٹائم ٹو ٹائم ٹیچرز کے لیے ٹریننگ سیشنز ہوں اور ان کو بتایا جائے کہ آپ نے نصابی کے ساتھ غیر نصابی سرگرمیاں کس طرح سے کروانی ہیں، بچوں کے اندر کی جو ایکسپریشنز ہیں اس کو کس طرح سے آپ نے اچھے سے سمجھنا ہے، یا بچوں کو بتانا ہے کہ کھل کے اپنے آزادی رائے وہ ان کا حق ہے اور وہ کر سکتے ہیں، سوال دبانا نہیں ہے، سوال کرنا سکھانا ہے بچوں کو. اچھا زینت، جو اس حوالے سے میں کہتا ہوں کہ واحد یہ ایک سیگمنٹ ہے جس میں گورنمنٹ سیکٹر آگے ہے اور پرائیویٹ پیچھے ہے. ٹریننگ، ٹیچر ٹریننگ کے حوالے سے قائد اکیڈمی پنجاب گورنمنٹ کا ادارہ موجود ہے جو سرکاری اسکول ٹیچرز کو ٹرین کرتا ہے. اس میں پرائمری اسکول ٹیچرز کی ٹریننگ ہوتی ہے، ایلیمنٹری اسکول ٹیچرز کی ٹریننگ ہوتی ہے، ایس ایس ٹی کی ٹریننگ ہوتی ہے، سبجیکٹ اسپیشلسٹ کی ٹریننگ ہوتی ہے، لیڈرشپ ٹریننگ ہوتی ہے پرنسپلس کی، اور پروموشن لنک ٹریننگ ہوتی ہے جب ٹیچر نے اگلے گریڈ میں پروموٹ ہونا ہوتا ہے. اس میں پیلی پروجیکٹ کے تحت تمام ٹیچرز کو انگلش پڑھانے کی ٹریننگ دی گئی، انگلش ایز اے سبجیکٹ پڑھانے کی ٹریننگ دی گئی. تو گورنمنٹ کا کوئی ٹیچر ایسا نہیں ہے جس نے ٹریننگ نہ لی ہو. لیکن انفارچونیٹلی پرائیویٹ سیکٹر میں یہ بہت بڑا گیپ ہے کہ اس میں میرا خیال ہے کہ کوئی 10-20% بھی پراپر ٹریننگز کا سیٹ اپ نہیں ہے پرائیویٹ سیکٹر میں. حالانکہ بھاری بھرکم فیسز تو پرائیویٹ کی اچھا، ریزن یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہماری ٹریننگ کلاس میں ہی ہو رہی ہے. اچھا، ہم موسٹ آف دا ٹیچرز اور شاید ادارے بھی وہ یہ سمجھتے ہیں کتاب پڑھا دینا ٹیچنگ ہے. ٹھیک ہے، مطلب میری نظر میں وہ ٹیچنگ نہیں ہے. وہ تو کوئی بھی گھر بیٹھ کے بھی پڑھ سکتا ہے. پیرنٹ بھی، جیسے آپ نے خود کہا کہ آج کل ماسٹرز اور مختلف ڈگریاں ہیں، کتاب تو پیرنٹ بھی پڑھا سکتا ہے. بالکل. بیسیکلی اس نے ایک نیریٹو، اس نے ایک ویژن، اس نے ایک بچے کو دنیا دکھانی ہوتی ہے اس کلاس روم میں بیٹھ کے. اس کو ہے نا، جیسے آپ نے خود کہا کہ میٹرک، انٹر اور کچھ گریجویشن، تو جو ٹیچر خود یونیورسٹی نہیں گئی یا نہیں گیا وہ کیسے وہ آپ کو کیا ویژن دے گا؟ اس کا اپنا ایکسپوجر نہیں ہے، اس نے خود دنیا نہیں دیکھی. جتنا زیادہ ٹیچر کا ایکسپوجر ہوگا، ایکسپیرینس نہیں ایکسپوجر. ٹھیک ہے. اچھا، ایکسپیرینس کیا ہوگا کہ 10 سال ایک ہی ادارے میں کام کیا ہوگا، اس کا 10 سال ایکسپیرینس ہوگا، لیکن اس کا ایکسپوجر کیا ہے؟ ایک. اگر کسی نے 10 سال میں 5 اداروں میں کام کیا ہے تو اس کا ایکسپوجر 5 گنا بڑھ جائے گا. بالکل. تو ہمیں ایکسپوجر اپنے ٹیچر کو دینا چاہیے، اس کی ٹریننگز کروانی چاہیے. اور جو ٹورز کے حوالے سے ہمیں بہت یہ سمجھا جاتا ہے ٹور صرف یہ تفریح کے لیے ہوتے ہیں، حالانکہ ٹورز میں ایجوکیشنل ٹور بھی ہو سکتے ہیں
اور اس طرح کا یونیورسٹیز میں کلچر ڈیولپ ہونا چاہیے اور آپ تاکہ دیکھیے بچہ آپ جب بھی ٹور کرتے ہیں آپ ٹریول کرتے ہیں تو اس ٹریولنگ میں آپ بڑی learning ہوتی ہے، لرننگ ہوتی ہے بہت کچھ بہت learn سیکھتے کرتے ہیں ہیں، آپ کی اس میں پرسنالٹی اپنے میں بہت سارے پازیٹیو چینجز آتے ہیں اور آپ ڈفرینٹ طرح کے ماحول میں ڈفرینٹ طرح کے سیناریوز میں ایڈجسٹ کرنا سیکھتے ہیں کہ کس طرح سے کو آپ اپنے اپریشیٹ کرنا، پھر اپنے ہی علاقوں کو اپنے ملک کو اپریشیٹ کرنا، پھر اس میں بڑی پازیٹیوٹی کہ کیسے ایک دوسرے کو ہیلپ آؤٹ کرنا ہے، ہاں مطلب ان دیٹ سچویشن کہ جب آپ گھر سے باہر ہیں، ایون چھوٹے لیول پہ بھی اور بڑے لیول پہ بھی، یہ ساری چیزیں یہ آپ کی پرسنالٹی کو ایک اسٹرینتھ دیتی ہیں، ٹھیک ہے، آپ کو ایک گرپ دیتی ہیں، کانفیڈنس دیتی ہیں، بچہ جو ہے وہ پیرنٹ اور اسکول کے ماحول سے باہر نکل کے، ٹھیک ہے، اس نے کیسے اپنا اچھا ایک سروائیول یا ایک ہیپی لرننگ جو ہے اس میں آنا ہے. تو یہ تمام چیزیں جتنی بھی کو کریکولر ایکٹیویٹیز ہیں جن میں آرٹس کی ہیں، ڈراماز ہیں، یا اسٹیج پہ جتنا بھی کام ہوتا ہے، اس کے علاوہ جو آپ کی اسپورٹس کی ایکٹیویٹیز ہیں، ان سب کے پیچھے بڑی ایک اسٹرینتھ اینڈ تھیوریز ہیں. لیکن پرابلم وہی آ جاتا ہے کہ بیسیکلی ایک تو وہی جو ہمارا ایک فلاڈ اسیسمنٹ سسٹم ہے کہ جس میں ہم صرف یہ چیک کرتے ہیں کہ بچے نے یاد کتنا کیا، ہم یہ نہیں دیکھتے کہ بچے کو سمجھ کتنا آیا. ٹھیک ہے، انڈرسٹینڈنگ کی بیس کے اوپر جو ہمارے ایگزامس نہیں ہوتے، جو کہ اب آہستہ آہستہ چیزیں چینج ہو رہی ہیں. یہ 2022 اور 23 کا جو کریکولم آ رہا ہے اس میں انڈرسٹینڈنگ بیس کے اوپر بہت سارا کام ہو بھی رہا ہے اور ایس ایل او بیس ٹیچنگ کے اوپر ہم گریجولی جو ہے شفٹ کر رہے ہیں. ہمیں بھی اپنے اسٹڈی کے اپنے ایجوکیشن اسٹینڈرڈس کو بدلنے کی ضرورت ہے کہ بچوں کو 10 سبجیکٹ وہ رٹتا ہے مارے، اس سے بہتر ہے کہ آپ اسے 5 پڑھا لیں لیکن اسے سمجھ میں آئے کہ وہ کیا پڑھ رہا ہے اور اسے لائف ٹائم وہ چیزیں یاد رہیں. ہمیں نہیں پتا ہے کہ کس طرح سے ہم نے اپنے بچوں کو سروائیو کروانا ہے، کس طرح سے ہم نے ان کو آگے لے کر بڑھنا ہے، کیونکہ ہمارے بچے نے جو سیکھا ہوتا ہے وہ بالکل بلینک ہو جاتا ہے، اسے نہیں پتا ہوتا ہے. اب وہ مجھے لگتا ہے 6 ماہ بھی بہت ایک لمبا میں ٹائم بتا رہی ہوں، وہ 1 مہینے میں بھول جاتا ہے. ریٹینشن پاور ہر بچے کی ایک جیسی نہیں ہوتی. اب فار ایگزامپل اگر انفارچونیٹلی ایک بچے کی ریٹینشن پاور نہیں ہے اور وہ پیپر میں اچھا نہیں لکھ سکتا کیونکہ اسے یاد نہیں رہا. میڈم میں آپ کی بات کو یہیں سے کنٹینیو کروں گی لیکن وقت ایک چھوٹی سی بریک کا. ول بی رائٹ بیک آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک ٹو آفٹر شارٹ بریک. آپ دیکھ رہے ہیں سٹی ایٹ 10 اور تعلیم کے حوالے سے اسکولس کے سسٹم کو بہتر کرنے کے لحاظ سے ہم بہت ساری باتیں کرتے ہیں کہ تعلیم کے اسٹینڈرڈس کو کس طرح سے بہتر کیا جا سکتا ہے، لیکن اس سے بھی زیادہ ضروری یہ ہے کہ اسکولس میں ٹیچرز کا ہونا بے حد ضروری ہے اور پھر ٹائم ٹو ٹائم ان ٹیچرز کی ٹریننگ کا ہونا اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے. پیرنٹنگ کے معاملے میں کسی بھی طرح کی کوتاہی بچے کی اوور آل پرسنالٹی کو بھی ڈیمیج کرتی ہے اور اس کے کیریکولم کو بھی بہت حد تک ڈیمیج کر دیتی ہے. تو کس طرح سے جہانگیر ہم اپنے لمیٹڈ ریسورسز میں تمام صورتحال کو بہتر کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ اب ہم اگر باتیں کرتے رہے نا کہ ہمارے ادارے یا پھر ہماری گورنمنٹ تعلیم کے لیے یہ کرے وہ تو جب ہوگا سو ہوگا، لیکن اس سے پہلے جتنے ہمارے پاس وسائل اس میں ہم کس طرح سے حالات میں اور تعلیم میں بہتری لا سکتے ہیں. اچھا میں سمجھتا ہوں ہمارا ٹیچر سنسیئر ہو جائے، سب سے بڑا ایلیمنٹ میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑی تبدیلی آ جائے گی. کیونکہ ہمارا ٹیچر وہ ہے جیسے آپ نے خود کہا کہ مجبوری میں پڑھا رہا ہے، مجبوری میں پڑھا رہی ہے. ہمارا ٹیچر وہ ہے جو ڈیورنگ اسٹڈی کبھی ٹیچر نہیں بننا چاہتا تھا. بہت بڑی تعداد میں وہ اسٹوڈنٹ جن کو کہیں جاب ریلیونٹ نہیں ملتی تو ایٹ دا اینڈ کہتے ہیں جی میرے پاس ڈگری ہے میں پڑھا تو لوں گا پڑھا تو لوں گی. تو میڈم کو بھی پتا ہوگا کہ ان کے پاس جتنے بھی لوگ آتے ہوں گے ان کی فرسٹ پرائیورٹی کبھی بھی ٹیچنگ نہیں ہوگی. تو اچھا میرا یہ ماننا ہے کہ آپ ایک تو پہلا کام وہ کریں جس میں آپ کی دلچسپی ہو. اگر وہ نہیں کر پاتے تو جس پروفیشن میں آپ آ گئے ہیں اس میں دل لگا لیں اور اس میں محنت شروع کر دیں. ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ محنت بھی نہیں کرتے، اس کو اڈاپٹ بھی نہیں کرتے اور ڈنگ ٹپاؤ جو پالیسی ہم گورنمنٹ پہ تھوپتے رہتے ہیں نا، ہمارے ٹیچر بھی ڈنگ ٹپاؤ پالیسی ہے. صبح آئے کتاب پڑھائی اللہ حافظ. کتاب پڑھانا ٹیچنگ نہیں ہے. میں پھر ایک بار کہہ رہا ہوں کہ میری نظر میں کتاب پڑھانا ٹیچنگ نہیں ہے. ٹیچنگ اسے بہت آگے کا کام ہے کہ آپ نے ایک بچہ تیار کرنا ہے، ایک پروڈکٹ تیار کرنی ہے سوسائٹی کے لیے. اگر تو آپ چھاپا لگائی جائیں گے کتابوں والا تو وہی بات ہے کہ کتاب وہی ہوتی ہے جو 5-6 ہزار اسکولوں میں پڑھائی جا رہی ہے. فیصلہ آباد میں نا تقریباً 6,000 کے قریب پرائیویٹ سیکٹر اور 2,000 کے قریب گورنمنٹ سیکٹر کے اسکول ہیں. تو کتابیں وہی ہیں، جو ان کا کریکولم ہے وہ وہی ہے. اچھا جو لرننگ آؤٹ کم آنے ہیں بچے کے وہ ہر کلاس کے ہر اسکول کے، ایون ایک اسکول میں اگر 10 ٹیچر 20 ٹیچر ہیں تو ان کا 20 کا الگ کیلیبر الگ ریزلٹ آئے گا. آپ کو 20 کے کلاس کے بچے الگ بیہیو کے نظر آئیں گے، الگ رسپانس. ہو سکتا ہے کوئی ایک آدھا ٹیچر ایسا ہو جس کے بچے جیسے فیصلہ آباد میں گورنمنٹ ایم سی ہائر سیکنڈری اسکول کوتوالی روڈ تھا،
اس میں ایک کلاس ایسی تھی اس میں ہر بچہ گانا بھی گا سکتا ہے, ہر بچہ نعت بھی پڑھ سکتا ہے, ہر بچہ ڈانس بھی کر سکتا ہے, وہ کر سکتا ہے. یعنی کہ وہ بچوں کو اتنا اسپیس دی, اتنا موقع دیا کہ آپ آئیں اپنا اظہار کریں اور چیزیں سیکھیں. تو اس بچے میں اس کلاس میں اتنا ٹیلنٹ تھا کہ وہ سارے اسکول سے نمایاں تھے. تو یہ ٹیچر پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اپنے بچے کو کس طرح سے تیار کرتا ہے. اور اسی طرح سے سیم اگر ہم اسٹوڈنٹ کی بات کریں تو اس کو بھی ایک ٹیچر سے سمجھ آ رہا ہوتا ہے, دوسرے سے نہیں آ رہا ہوتا. میں نے بھی ایز اسٹوڈنٹ اس چیز کو بڑا ایکسپیرینس کیا ہے کہ سیم سبجیکٹ مجھے ایک ٹیچر سے بالکل کئی ٹائم تک مجھے اپنا میٹرک کا میتھ کا ایک سبجیکٹ یاد آ گیا کہ نہیں سمجھ میں آ رہا تھا, لیکن ایک دوسری ٹیچر جن کے ساتھ ان کے پڑھانے کا انداز ایسا تھا مجھے ان سے سمجھ میں آتا تھا, اور میں نے جا کے انہی کے ساتھ کنسرن کیا تھا کہ وہ میری اس سبجیکٹ کی ٹیچر نہیں تھی, لیکن انہوں نے پڑھایا تو چیز سمجھ میں آ گئی. تو یہ چیزیں بھی بڑی میٹر کرتی ہیں. یہی بات ہے نا کہ اگر ہم پرابلمس تو ہیں بٹ ہم خود ہی اس کا سولوشن بھی ہے, ہم لوگ ہی اس کا سولوشن ہے. صرف ایک جو تھنکنگ ہے نا اس کو چینج کرنے کی ضرورت ہے, اور وہی لبرٹی دیں. اور اسپیشلی جو میں سمجھتی ہوں کہ بچوں کو جو ان کی آپ کہہ لیں نا پیشن ہے, بیسک جو پلیسز ہیں آپ کہہ لیں ایف ایس سی تک تو اسپیشلی, کیونکہ اتنا زیادہ ایک پریشر پمپ کھول دیتے ہیں ہم گریڈ 8 کے بعد کہ جی بس اب آپ نے ڈاکٹر بننا ہے, آپ نے انجینئر بننا ہے, آپ نے یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے. بچہ جو ہے اس کے وہ 4 سال زندگی کے وہ خاصے ہی ہم ٹف بنا دیتے ہیں, اور وہ پوری آپ کہہ لیں نا دوسری سوسائٹی سے ایکٹیویٹیز سے بالکل ہی کٹ آف ہو جاتا ہے. نہ ہی ٹیچرز اس کو یہ دیتے ہیں اچھا اسکول گیا یا کالج گیا اس کے بعد ایوننگ میں اس نے اکیڈمی جانا ہے, وہی سیم سلیبس اس نے وہ بس رٹنا ہے, ٹھیک ہے, تاکہ وہ ایک اسپیسیفائڈ اس میں جمپ کر سکے. اس کی بجائے اگر شروع ہی میں ہم یہ بچوں کو یہ اسپیس دیں کہ مطلب دیر آر سو مینی تھنگز ان دا ورلڈ, اس میں آرٹ کی بہت اچھی فیلڈز ہیں, آرٹ ایز اے لبریکنٹ ہے سوسائٹی کے لیے. اسی طرح سے بہت ساری چیزیں بسائڈ سائنسز بھی یا مین آپ کہہ لیں جو ہماری جابس ہیں ان کے علاوہ بھی ہیں. تو 2 چیزیں ہمیں میں سمجھتی ہوں بہت زیادہ ہیلپ دے سکتی ہیں اگر ان کو آپ کہہ لیں کہ بار بار ان سے رجوع کیا جائے. ایک آپ کا مذہب ہے, دوسرا آپ کا نیشنلزم ہے. بالکل. تو دونوں چیزوں کی جو فاؤنڈیشنز ہیں اگر وہ پراپرلی بچوں میں انڈلج کر دی جائیں, ٹرانسفر کر دی جائیں, اور وہ اپنا پیشن پرسو کر سکیں. اور ہمیں یہ پتا ہونا چاہیے کہ پیشن کیا ہے. آئی مین سم تھنگ وچ یو آر ڈوئنگ ہیپیلی, اور آپ کو پتہ ہی نہ لگے کتنا ٹائم گزر گیا, مطلب آپ کو برڈن نہ محسوس ہو, آپ کو پریشر نہ ہو, آپ تھکے نہ, آپ کو خوشی سے رات کو آپ مجھے صبح میں اٹھ کے اپنے کام میں نے دوبارہ وہ چیز کرنی ہے, اور اگین وہ آپ ایک ہیپی لرننگ کے اندر چلے جائیں. تو ہمارا مسئلہ یہی ہے کہ ہم جو ان کا پیشن ہے نا بچوں کا اس کو دبا دیتے ہیں. اس میں پیرنٹس کا بہت بڑا ہاتھ, پھر ٹیچرز کا بہت بڑا ہاتھ کہ ایک سیٹس چیزیں ہم نے اسٹینڈرڈز لمیٹڈ چیزیں رکھی ہوئی ہیں. یہ جو پیرنٹس ہمیشہ سے کہتے ہیں نا میری یہ خواہش ہے کہ میرا بچہ یہ بنے, وہ بات بچوں کو کہیں نہ کہیں مطلب بڑے عجیب عجیب واقعات ہوتے ہیں. اور ہم تو خیر مطلب اسکولنگ سے جب گزرتے ہیں پی ٹی ایم میں بعض اوقات ایسا بھی آ جاتا ہے گریڈ 1 میں مدر آ کے کہتی ہے کہ جی میری بچے کو یہ چیزیں آنی چاہیے. اب اس بچے کا لیول دیکھیں, اس کی ایج دیکھیں, لرننگ پروسیجر فرق ہے, اور اس میں یہ چیزیں ہوتا ہے کہ جی فلاں کا بچہ ایسے کر رہا ہے تو میرا بچہ ایسا ہونا چاہیے. یہ جو کمپٹیشن ہے فیملیز کے اندر اسپیشلی کہ مطلب اس کے اندر بھی ماؤں کا ایک بہت بڑا میں کہتی ہوں کہ رول ہوتا ہے کہ جی اس کا بچہ ایسے ہے تو میرا بچہ ایسے کیوں نہیں. تو مینس کہ کوئی ایک سانچہ یہ خاکہ تھوڑی ہے. اچھا جہانگیر, آپ کیا محسوس کر رہے ہیں کہ آج کل کے جو نیولی پیرنٹس ہیں ان کے اندر یہ چیز ہے کہ وہ بچوں کے اندر اس طرح سے کمپیریزن کریں اور وہ یہ کہیں کہ ہماری یہ خواہش ہے, آلدو تو آج کل بچے خود سے ڈیسائیڈ کر ہی لیتے ہیں. میجورٹی اب ہم نے دیکھا ہے کہ ایک کلاس ایسی سیٹ ہو گئی ہے جن کو ڈائمینشن مل گئی ہے, لیکن ابھی بھی ہمارے مڈل کلاس فیملیز میں ایسا بہت چلتا ہے. اچھا چینج آ رہی ہے, بچوں کو اسپیس دی جا رہی ہے لیکن بہت کم. اچھا بچہ اب دیکھیں نا, میں کہتا ہوں کہ جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا کہ میں انسان پہ اس سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا جتنی وہ اٹھانے کی طاقت نہیں رکھتا, لیکن ہم ایز اے پیرنٹ ڈال دیتے ہیں. اچھا پھر کیا ہوتا ہے, بچہ جب فیل ہوتا ہے تو وہ خود کو گلٹی فیل کرتا ہے کہ میں ناکام ہو گیا. اب دیکھیں بچے کو ہم نے خود ہی اس پہ ایکسٹرا برڈن ڈالا, اس کو ہم نے فیل کروایا کیونکہ وہ اس کی کیپیسٹی نہیں تھی, اور رسپانسبلٹی بچے پہ. ہاں, اور بچہ خود کوئی اپنے اندر ایک احساس محرومی, احساس کمتری اور مایوسی, بچہ کیا ہوتا ہے کہ ہمیں فیلئر نظر آتا ہے کیونکہ بچہ تو کچھ اور تھا اندر سے. بچے کی اب دیکھیں اگر آپ نے بیج بویا نا سیب کا یا مالٹے کا یا آم کا تو اس پہ کنوں نہیں لگ جانے نا, کوئی اور پھل نہیں لگ جانا.
بچہ جو ہے اس کو وہ بننے دیں. میں گارنٹی سے کہتا ہوں بچہ جو بننا چاہتا ہے نا اس کو ٹائم دیں, اس کو اپرچونٹی دیں, وہ ایکسل ہو کے دکھائے, گرو. اب دیکھیں نا بہت سارے ایسے, اب دیکھیں ایک جو آرٹسٹ ہے نا اس کے فن پارے لاکھوں میں بکتے ہیں. بالکل ایسا ہی. تو ہم بچہ اگر پینٹنگ میں جانا چاہے تو کہتے ہیں نہیں پڑھائی کر, اس کو چھوڑ کیا فضول کام ہے. ڈبیٹ میں جانا چاہیں تو آپ کے بچوں کہتے ہو تو پڑھائی کر. اسپورٹس میں جانا چاہے تو کہتے جی آپ کا ٹائم ضائع ہوگا, پڑھائی کرو. بہت سارے پیرنٹس آپ بچے کو اس کی مرضی نہیں کرنے دیتے, جس کی وجہ سے بچہ باؤنڈ ہو جاتا ہے, اس کی اپنی صلاحیتیں دبنا شروع ہو جاتی ہیں. فیلئر ہونا کچھ بھی نہیں ہے, ہم بس اپنے بچے کو صحیح جگہ پہ صحیح ڈائریکشن میں ایفرٹ کرنے نہیں دیتے ہیں. اور وہ فیلئر نہیں ہے, وہ شروع کی سٹیجز میں یا لیٹر آن سٹیجز میں آپ ان کو بتانا ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے بیٹا یہ ہو گیا, اب اس کا آلٹرنیٹ یہ ہے. ہم اس کے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے, ہم اس کو ہیلپ آؤٹ نہیں کرتے, ہم اس کو آپ کہنے نا کہ کانفیڈنس نہیں دیتے کہ ضروری نہیں ہے کہ ہر بندے کو ہر چیز آ جائے یا وہ ہر چیز کرنے کا ایکسپرٹ ہو سکے. پیشن یہی ہے نا کہ ان کو اگر ہم ان لائنز پہ چلنے دیں جس کے آئی کیو اللہ نے ان کو دے کے بھیجا ہے, اس آئی کیو کو ہم خود ہی دبا دیتے ہیں. اور ایز مسلم ہمارا بلیو بھی یہی ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو کسی نہ کسی مقصد کے تحت اس دنیا میں بھیجا ہے. صلاحیت دی ہے. مقصد کے اندر ہمارے اندر بہت ساری کیپیبلٹیز ہیں, بہت ساری اسکلس ہیں, اس کو کس طرح سے انہانس کرنا ہے, اس کو فائنڈ آؤٹ کس طرح سے کرنا ہے, وہ ہم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اور اس میں ہمارے پیرنٹس, ہمارے ٹیچرز کا سب سے بڑا میجر کردار ہوتا ہے. اب دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ. پروگرام کا حصہ بنے وقت ایک چھوٹی سی بریک کا. ول بی رائٹ بیک آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک آفٹر شارٹ بریک. آپ دیکھ رہے ہیں سٹی ایٹ 10 اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ارد گرد بہت سارے چینجز ہوتے ہیں. ہمیشہ سے ہم اپنے اسکول ٹائم میں بھی ایک چیز سنتے تھے کہ ریسائکلنگ کے حوالے سے ہمیں بڑا سمجھایا جاتا تھا کہ جتنی بھی ہمارا ویسٹیج ہے اگر ہم اسے ریسائکل کرتے ہیں تو اس کو بڑا ہی پروڈکٹیولی ہم استعمال کر سکتے ہیں. تو ڈفرینٹ طرح کی چیزوں کی ریسائکلنگ کے بارے میں ہم نے سنا, لیکن ہمیشہ سے ایک چیز بڑی انٹرسٹنگ ہوتی ہے جو سب سے ہٹ کر ہوتی ہے, جو سب سے ڈفرینٹ ہوتی ہے. تو پانی کی ریسائکلنگ کے حوالے سے کبھی بھی ہمارے اسکولس میں ہمیں بتایا یا پڑھایا اتنا زیادہ ہائی لائٹڈ نہیں ہوتا ہے. اگر بات ہوتی ہے بڑی مائنر وے میں بات ہوتی ہے, لیکن کس طرح سے آلودہ پانی کو ہم صاف کر سکتے ہیں کیمیکلز کے ساتھ, اسے ڈیزالو کر کے پھر اسے دوبارہ سے استعمال میں لایا جا سکتا ہے, اس کی کتنی زیادہ امپیکٹ آ سکتی ہیں پلیزنٹلی, کتنے خوشگوار اس سے تبدیلیاں ہو سکتی ہیں, اور موجودہ وقت میں ہمارے سائنسدان اس پہ کس طرح کا کام کر رہے ہیں, اسی حوالے سے آج ہم بات کریں گے اور جانیں گے کہ مٹیریل جو چینجز ہے وہ کیا ہوتی ہیں اور کس طرح سے مٹیریل سائنس یہ کیا ٹرم ہے اور کس طرح سے اسے یوز کیا جاتا ہے ڈفرینٹ چیزوں میں, اور اس سے کس طرح کی تبدیلیاں آتی ہیں. اور جیسے ہمارا آج کل بہت زیادہ انوائرمنٹل پولوشن بڑھ گئی ہے, تو کیا اس کو بھی ہم کنٹرول کر سکتے ہیں یا نہیں, اور اسے نئے نئے پروجیکٹس کس طرح سے اسٹارٹ کر سکتے ہیں, کس طرح سے ہم اپنی کیا اکانومکلی بھی اس میں کوئی ہم بہتری لے کر آ سکتے ہیں, کیونکہ معیشت کے لحاظ سے ہم نے دیکھا ہے کہ ہمارے ملک کو بہت سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. تو بہت سارے ڈفرینٹ ایکسپرٹس ہیں جس پر آج ہم اپنے مہمان سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ بڑی ہی ممتاز سائنسدان موجود ہیں, ڈاکٹر اویس احمد ہارے صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں اویس صاحب؟ الحمدللہ. تھینک یو سو مچ. الحمدللہ میں بالکل خیریت سے ہوں. اویس مجھے بتائیے گا کہ پانی کی ریسائکلنگ کے حوالے سے کبھی بھی کسی نے سنا نہیں, یہ بڑی ایک جو ہے وہ الگ سے ٹرم ہے, اور آپ کی تو اس میں ماشاءاللہ سے آپ نے اتنا زیادہ اس میں ایکسپیریمنٹس بھی کیے ہوئے ہیں, اور آپ نے ایک اپنے لاسٹ ٹائم میں فل بیک سٹوری بھی سنائی تھی کہ کس طرح سے اپنے طالب علمی کے دور میں اس کا آغاز کیا. تو ابھی کی کیا کرنٹلی کیا سچویشن جا رہی ہے پانی کے ساتھ ریسائکلنگ کرنا, کیونکہ اگر ہم ویسے بھی دیکھیں تو فیصل آباد کا پانی کنسیڈر یہ کیا جاتا ہے کہ بہت زیادہ آلودہ ہوتا ہے, بہت زیادہ جو ہے وہ شفاف پانی نہیں ہے. تو پانی کی ریسائکلنگ کس طرح سے ہماری زندگیوں میں اثر انداز ہوتی ہے اور کس طرح سے ہمارے لیے ایک پازیٹیو چینجز لے کر آ سکتی ہے؟ جی تھینک یو سو مچ. اس میں نا سب سے بڑا جو میجر ایفیکٹ ہے وہ ہے ہماری انڈسٹری. ہماری انڈسٹری جب بھی کوئی پروڈکٹ بناتی ہے تو اس کے لیے پانی کا یوزیج بہت زیادہ ہوتا ہے, ریفلکس بہت زیادہ ہوتا ہے, اور اس پانی کے اندر وہ اپنے منرلز, ڈائز, فارماسیوٹیکل ویسٹ کو ایسے ہی پھینک دیتے ہیں, جس کے باعث آپ کے ایفلوئنٹس جو ہیں جتنے بھی کارسینوجینک ایلیمنٹس ہیں وہ آپ کے پانی کے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں. اگر آپ فیصل آباد میں دیکھیں تو آپ گندے نالے کی ہم بات کر رہے ہیں تو گندا نالا بیسیکلی انڈسٹریل ایریا سے ہوتے آ رہا ہے. اب وہ گندا نالا آگے پھر سرو کر رہا ہے ٹورڈز دا اسمال ڈرینز ایز ویل, اور وہ پورے فیصل آباد میں سے گزر رہا ہے. اب پوائنٹ آف کنسرن یہ ہے کہ نہ اس کو کبھی پروٹیکشن کے لیے دیکھا گیا کہ کیا ہم اس کو ریسائکل کر سکتے ہیں کہ نہیں, اس کو ایسے ہی چھوڑ دیا گیا, جس کے بعد لوگوں نے اس کے اندر پلاسٹکس
पॉलीथीन बैग्स पहनना शुरू कर दिए और वो आहिस्ता आहिस्ता और कार्सिनोजेनिक होता चला गया। एंड राइट नाउ द कंडीशन इज दैट के जो भी उसके नजदीक रह रहे हैं दे हैव द एक्सट्रीम लेवल ऑफ एस्थमेटिक डिजीज एज वेल एज कैंसर डिजीज। उसकी मेन रीजन ये है कि हम अपना वेस्ट जो है उसको रिसाइकिल करें। जैसे कि अगर हम फार्मास्यूटिकल्स की बात करें तो उसमें बहुत सारे ऐसे एफ्लुएंट्स हैं, सिप्रोफ्लेक्सन है, पैनाडॉल है, ये हमें बाज़ाहिर लगता है कि इट्स नथिंग, ये एक सॉल्ट है, लेकिन वो जितना कार्सिनोजेनिक हो रहा है विद द रिएक्शन ऑफ वाटर वो कोई भी नहीं इसको देख रहा। तो बेसिकली हमारी रिसर्च, लेकिन जब हम रिसाइकलिंग कर रहे हैं तो यहाँ पे अगर हम अपनी ही कंट्री का करें, क्योंकि पूरी दुनिया में तो बहुत ही लोग हमसे आगे स्टैंड करें, बहुत सारी टेक्नोलॉजीज को यूज किया जाता है। फैसलाबाद की स्पेशली बात करें और ऑल ओवर द पाकिस्तान बात करें तो कितने इदारे, कितने प्लेटफॉर्म्स होंगे जो कि रिसाइकलिंग के इस प्रोसेस को आगे लेकर चल रहे हैं या इस पर काम कर रहे हैं ताकि हम अपने माहौल को भी आलूदगी से बचा सके, ज्यादा से ज्यादा जितनी हमारे वेस्टेज है उसको रिसाइकिल कर सके, ना सिर्फ पानी बल्कि ओवरऑल अगर हम इसकी बात करें रिसाइकलिंग की तो जी अगर देखा जाए, अगर लास्ट टाइम जो WHO की रिपोर्ट थी उसमें लाहौर पहले नंबर पे था, फैसलाबाद चौथे नंबर पे था इन टर्म ऑफ पोल्यूशन। अब अगर हम बात करें कि इसको कंट्रोल किस हद तक किया जा रहा है तो आप देखेंगे मैं शायद 1 से 2 इंडस्ट्रीज को जानता हूं जो अपना वेस्ट वाटर जो है वो ट्रीट करके फिर रिफ्लक्स कर रहे हैं। अच्छा, लेकिन बाकी जितनी भी इंडस्ट्रीज हैं दे नो दैट के, या फैसलाबाद की बात कर रहे हैं? फैसलाबाद की बात कर ठीक है। बाकी जितनी भी इंडस्ट्रीज हैं आई डोंट थिंक सो कि वो रिफ्लेक्स कर रही हैं। रिफ्लेक्स करती तो आज हमारा वाटर इतना पोल्यूटेड ना होता। उसकी मेन रीजन ये है कि जब आप अपने मटेरियल्स को डिजाइन कर रहे हैं, अपने ड्रग्स को बना रहे हैं, आप ये भूल जाते हैं कि आपने जो वेस्ट है उसको भी रिसाइकल बनाना है, उसके बाद उसको वाटर ड्रेन्स में फेंकना है। बिल्कुल तो वो ऐसे ही आगे जा रहा है। अब हमारे जो मेन ड्रेन्स हैं उसके बाद ये इफेक्ट करना शुरू कर देता है। और जिस तरह से आपने कहा कि छोटे छोटे ड्रेनेज होते हैं और पानी जाहिर बात अपना रास्ता खुद बना लेता है, यही गंदा पानी हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर, हमारी फसलों तक भी पहुंचता है, हमारी जमीन को जाहिर बात उसमें जज्ब हो जाता है, तो इससे तो फिर हमारे तक जो फूड पहुंचता है वो भी ऑर्गेनिक नहीं है। बिल्कुल, अगर आप एग्रीकल्चर की बात करें तो इस वक्त जो आप कहती हैं कि आई एम गोइंग फॉर द ऑर्गेनिक फूड, देयर इज नो ऑर्गेनिक फूड, देयर इज फॉर श्योर नो ऑर्गेनिक फूड। आज आपकी जितने भी फूड सप्लीमेंट्स हैं वो विद यूरिया या विद अदर सप्लीमेंट्स वो ग्रो कर रही हैं, उसके अलावा तो वो ग्रो ही नहीं कर सकती। क्योंकि जमीन आपने ऑलरेडी इतनी पोल्यूटेड कर दी कि आप वहां से उसके मिनरल्स उठा के ले गए जस्ट ड्यू टू दैट पोल्यूटेड वाटर, और वो पोल्यूटेड वाटर फिर सारी एग्रीकल्चर को तबाह कर रहा है। बिल्कुल सही। और उसके बाद फिर हम कहते हैं कि मैंने अपनी पैदावार भी बढ़ानी है। किसान ने तो यही सोचना है ना कि हाउ कैन आई सर्वाइव। उसने अपनी पैदावार भी बढ़ानी है, उसने अपनी चीजों को भी देखना है, उसने अपने एक्सपेंडिचर्स को भी देखना है, देन ही हैव टू ग्रो द थिंग्स। तो जितना भी फूड सप्लीमेंट है इस वक्त दे आर कम्प्लीटली नॉट ऑर्गेनिक। हम किस तरह से अपने, अगर हम अपने तालीमी इदारों की बात करें तो हम एजुकेशनल सेक्टर से किस तरह से इस काम को स्टार्ट कर सकते हैं ताकि हम बच्चों को बेसिक लेवल पे एटलीस्ट थोड़ी सी अवेयरनेस तो दे सकें कि हम किस तरह से अपने वेस्टेज को या आलूदा पानी को रिसाइकिल कर सकते हैं, एंड देन ग्रेजुअली उनकी समझ, उनको पता हो कि एक इंडस्ट्री है जिस पे काम कर रही है हमारी हेल्थ के लिए, क्योंकि ये हमारी हेल्थ से, हमारे लाइफ सर्कल से रिलेटेड चीजें हैं। देखिए, जहां तक बात है साइंटिफिक थीम्स की, उसमें साइंटिस्ट मजबूर हैं, पाकिस्तान के साइंटिस्ट। मैं उनको गरीब कहूंगा कि वी आर वेरी पुअर साइंटिस्ट। क्यों मजबूर? इन विच सेंस? इन दैट सेंस कि हमारे साथ कोई इंडस्ट्री अपना बाइंड लेके ही नहीं आती। लाइक देयर इज नो इंडस्ट्रियल एंगेज विद द यूनिवर्सिटी। खास वजह महसूस करते हैं? इसके पीछे वजह ये है कि ट्रस्ट। लाइक अगर एक इंडस्ट्री आपके साथ, देखें, दे नोज एज वेल कि हमारे पास 90% तो साइंटिस्ट वो हैं जो साइंटिस्ट ही नहीं। अच्छा, ठीक है। तो आई एम नॉट मेंशनिंग एनीवन, नॉट ब्लेमिंग एनीवन, लेकिन पॉइंट ऑफ कंसर्न ये है कि ट्रस्ट डेवलप ही नहीं हुआ। कभी इंडस्ट्री का यूनिवर्सिटी के साथ ट्रस्ट डेवलप ही नहीं हुआ। जब वो ट्रस्ट डेवलप नहीं होता, बिकॉज दे हैव टू इन्वेस्ट, तो जब वो इन्वेस्टमेंट की तरफ जाते हैं वो कहते हैं कि हाउ वी हैव टू इन्वेस्ट एंड व्हाई वी हैव टू इन्वेस्ट। तो वो लिंकेज नहीं, जब वो लिंकेज नहीं है, दे डोंट नो व्हाट रिसर्चर आर डूइंग, वी डोंट नो व्हाट इंडस्ट्री इज डूइंग, तो एट द एंड रिजल्ट्स आर हियर। तो इस तरह के इश्यूज फिर क्रिएट होते हैं। बिल्कुल ठीक है, क्योंकि हम देखते हैं कि हमारी जितनी भी यूनिवर्सिटीज की या कॉलेजेस की लैब्स हैं वो कहने को लैब है, उस पर कोई एक्सपेरिमेंट नहीं करवाया जाता, उस पर कोई एक्सपेरिमेंट नए नए
तजुर्बात बच्चे नहीं करते कि जिस तरह से पूरी दुनिया में आपको एक प्लेटफॉर्म मुहैया किया जाता है और आप उस पर जाके अपने एक्सपेरिमेंट्स करते हो, तो इस तरह की चीजें जब तक नहीं होंगी तो हम किस तरह से अपनी चीजों में जिद्दत लेकर आएंगे। और इस तमाम रिसाइकलिंग के प्रोसेस में ये भी बताइएगा किस तरह की टेक्नोलॉजीज यूज होती हैं। मोस्ट ऑफ द टाइम अगर हम देखें, लाइक इफ आई हैव टू एक्सप्लेन माय रिसर्च, तो हमारी रिसर्च है नैनो मटेरियल्स को, नैनो टेक्नोलॉजी को, जो रिसेंटली इट्स ऑन अ वेरी पीक लेवल फॉर दिस सॉर्ट ऑफ इश्यूज। अब अगर हम बात करें टू हिट यूरोप एंड देन टू हिट पाकिस्तान, तो यूरोपियन स्टैंडर्ड्स आर रियली डिफरेंट। दे वर्क फॉर द कमर्शियलाइजेशन। अगर हम यूरोप को देखें और पाकिस्तान को देखें तो हम कहाँ स्टैंड कर रहे हैं? हम कहीं भी नहीं स्टैंड कर रहे हैं। We are not even in हम कहीं स्टैंड ही नहीं कर रहे हैं कि हम पीछे होना तो एक अलग चीज है, हम कहीं पर भी स्टैंड नहीं कर रहे हैं। आज हमसे बांग्लादेश आगे, आज हमसे श्रीलंका आगे, दे आर थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज। आज हमसे फलस्तीन रिसर्च में आ गए, इवन दे आर इन द वॉर सिचुएशन। तो हम कैसे कह सकते हैं कि वी आर फाइटिंग विद द यूरोप? हमारी गवर्नमेंट का इसमें नेग्लिजेंस? नो, मोस्ट ऑफ द टाइम पीपल सेज दैट गवर्नमेंट हमें कुछ नहीं करने देती। Then what you did for the government? हम पहले तो क्वेश्चन ही ये करते हैं, what you do for your country, what you did for your country. हम खुद कुछ नहीं करते and then we start the blaming. अच्छा वो यूनिवर्सिटी ऐसी है, उसमें रिसोर्सेज नहीं है, नहीं जी गवर्नमेंट ऐसी है. No, there is not the thing which should be discussed like that. पहले आप ये बताएं कि क्या आप खुद बढ़े हैं? आज हमारी यूथ पहले ये सोचती है कि मैंने पैसे कैसा कमाना, उसको बस डॉलर चाहिए। दे थिंक दिस कि बस मेरे पास पैसे आए एंड देन ही डैम केयर के रिसर्च कैसी हो रही है। इवन स्टूडेंट्स क्या करते हैं, वो थीसिस वो पैसे दे के बनवाते हैं। हाँ, तो आप कैसे कह सकते हैं कि हम मिनिस्ट्री को यहाँ पे दोष नहीं दे सकते, मिनिस्ट्री को हम कह भी कुछ नहीं सकते, क्योंकि मिनिस्ट्री का कसूर ही नहीं है। कसूर हमारे जहन का है, हमारी अपनी ये थिंकिंग प्रॉब्लम है कि हम शॉर्टकट्स ढूंढ रहे होते हैं। अच्छा अगर मैं थीसिस पैसे दे के करवा लूं, अच्छा अगर मैं पेपर पैसे दे के करवा लूं, तो ये चीजें जो है। अच्छा, जिस डिग्री के थ्रू आप आगे आए, आज रिसर्च भी कर रहे हैं माशाल्लाह से, पूरी दुनिया में अवार्ड्स भी आपने लिए हुए हैं, आपकी बुक्स भी हैं और आपने बड़े रिसर्च पे काम किया है और बड़ी एक अल्लाह ताला ने आपको इज्जत दी है। तो इस तरह से आप क्या देखते हैं कि आपके बैच की ही अगर बात कर लें, कितने लोग होंगे जो आपके साथ खड़े हैं? देयर इज नो वन, एंड व्हेन आई स्टार्टेड द पीपल वर सेइंग दैट आप बहुत गलत राह पे चल रहे हैं। मेरा बैच 2015 से 19 है ऑफ माय बीएस। तो मैंने बीएस में काम स्टार्ट किया रिसर्च का। एग्जैक्टली, वी नो दैट। एंड इन माय बीएस लेवल नो वन वाज विद मी ही शुड डू द रिसर्च। एवरीवन वाज सेइंग दैट कि ये आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं। एट दैट टाइम बहुत सारे लोग इंडस्ट्री में वो क्वालिटी एश्योरेंस केमिस्ट के तौर पे जॉब करना शुरू कर गए। फॉर श्योर फॉर द टाइम बीइंग हमें भी फील होता है कि अगर वो 30,000 की सैलरी पे काम कर रहे हैं, बिकॉज एट दैट टाइम 30,000 रुपए काफी महीने रखते थे, तो बड़ा फील होता था कि ऑन दैट टाइम, ऑन दैट नॉट नाउ, तो वो बड़ा फील होता था कि वो लाइक 30,000 कमा रहे हैं, लाइक इट्स रियली बहुत बड़ा अमाउंट है। तो फिर देखिए रिसर्च इज नॉट लाइक दैट कि आपको क्विक देगी, सक्सेस देगी। एंड इवन आई एम नॉट सेइंग दैट कि आई एम सक्सेसफुल राइट नाउ, आई एम नॉट इवन सक्सेसफुल राइट नाउ, देयर इज अ लॉट ऑफ थिंग्स टू डू राइट नाउ। उसके बाद कौन जानता है कि कौन सक्सेसफुल होगा कि नहीं, बिकॉज फ्रॉम माई पॉइंट ऑफ व्यू सक्सेस इज नॉट द गेम ऑफ मनी। पैसा सक्सेस नहीं है, इट्स नॉट अ फेम। लेकिन पॉइंट ऑफ कंसर्न ये है कि व्हाट आई गेन इज दैट आई सी द नेचर, हाउ द नेचर एग्जिस्ट एंड हाउ वी कैन ट्रिब्यून द नेचर, ट्यून द नेचर। सो वो जब हमने सीख लिया, देन आई कैन फील राइट नाउ दैट what decision I made during my graduation, that was the perfect. बिल्कुल, क्योंकि आपने उसको प्रूव किया अपनी एफर्ट्स के साथ। और वही चीज़ हम पहले भी बात कर रहे थे कि अगर आप सही डायरेक्शन आप खुद से सिलेक्ट करने देते हैं हम अपने स्टूडेंट्स को, तो वो किसी ना किसी डायरेक्शन में जाते तो सक्सेसफुल ज़रूर होते हैं। अच्छा, इसी के साथ अगर हम बात करें थोड़ा सा कि आप जो काम कर रहे हैं इसको थोड़ा सा लोगों के लिए एक्सप्लेन कर दें कि हमारे यहाँ इतना कॉमनली भावना है कि रिसर्च हो रही है और इस बारे में, और कहाँ कहाँ पे क्या क्या डोमेन है, कहाँ पे किसके बारे में। जैसे भी पानी एक बहुत ही एक अलग से एक्सपेक्ट है जिस पे काम करना, उसको रिसाइकिल करना। पानी के बारे में कभी लोग सोचते भी नहीं, पाकिस्तान में तो शायद आज भी नहीं सोचते होंगे ना कि पानी आलूदा पानी, हमें बस ये पता होता है इसको बहा देना है, इसको ड्रेन कर देना है, लेकिन उसको किस तरह से हम रीयूज कर सकते हैं, रिसाइकिल कर सकते हैं, लोगों को नहीं पता। तो लोगों के अंदर
अवेयरनेस होना कितना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है दुनिया के बारे में, कि दुनिया के अंदर क्या जिद्दतें हैं और दुनिया के अंदर किस तरह की तब्दीलियाँ आ रही हैं, ये हम जानेंगे। और इसके लिए आपको थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि बड़ा इंटरेस्टिंग जवाब मुझे आई एम श्योर के मिलने वाला है, क्योंकि हमारे यहाँ इस तरह की चीज़ों पर बात नहीं होती है, बहुत कम बात होती है, लेकिन थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा। जिस वक्त एक छोटी सी ब्रेक, हम खुद भी राइट बैक आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। आप देख रहे हैं सिटी एट 10 और साइंस के हवाले से, रिसर्च के हवाले से हमें सुनने में बड़ा ड्राई सा सब्जेक्ट लगता है, हमारा इंटरेस्ट भी नहीं होता है। इस तरह के सब्जेक्ट्स हम आम टॉपिक्स इस तरह के डिस्कस भी नहीं करते हैं। हमारे यहाँ टॉपिक्स थोड़े से लोगों को फैंटिसाइज करते हैं, थोड़ा एंटरटेनमेंट के हवाले से, थोड़ा सा फैशन के हवाले से, लेकिन ये वो चीज़ें हैं टेक्नोलॉजी, रिसर्च, साइंसेस, जिससे दुनिया में लोगों की जिंदगियां बदल गई हैं। और अगर आज भी हम इस चीज़ की अहमियत को नहीं समझेंगे, इसकी अवेयरनेस हमारे बच्चों तक, हमारे घरों तक नहीं पहुंचेगी, तो हम अपनी जिंदगियों को जो है एक खुशगवार तब्दीली की जानिब नहीं लेकर जा सकेंगे। दुनिया के साथ कदम से कदम मिला के कैसे चलेंगे? तो अवैध इन तमाम चीज़ों की अवेयरनेस आप समझते हैं कि हमारे स्कूल्स तक, यूनिवर्सिटीज तक या आम घरों तक है लोगों के अंदर? अच्छा, इसमें ना बड़े ही अगर आप डीप कॉन्सेप्ट इसका देखें, हाँ, पिछले दिनों में हमने सोशल मीडिया पे बहुत कहा कि स्टॉप द इसराइल प्रोडक्ट्स, वो रियली बायकॉट करें हम उनका। अगर हम देखें तो हमारे घर घर में एक एक चीज यूनिलीवर या इसराइली प्रोडक्ट, बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन हमने कभी ये नहीं सोचा कि हम अगर उसका बायकॉट करते हैं तो वी हैव टू फेस द प्रॉब्लम्स एज वेल फॉर आवरसेल्फ। लेकिन क्या हमने उनके डेरिवेटिव्स बनाए? बिल्कुल, क्या हमने उसके एक्सचेंज में कुछ चीजें, फॉर एग्जाम्पल इफ समवन इज यूजिंग अ डव शैम्पू, क्या हमने अपना पाकिस्तानी ब्रांड को ऐसा बनाया? हमारे यहाँ ना एक दूसरे को सपोर्ट करने की जो स्पिरिट है वो उस तरह से दिखाई नहीं देती। जैसे कि आई एम श्योर कि आप भी काम करते हैं, अभी भी शायद आपके ही फील्ड से बहुत सारे लोग होंगे जो कि आपको उस तरह से सपोर्ट करके, इनकरेज करके आगे नहीं लेकर जा रहे होंगे, और आने वालों के लिए बहुत सारी आसानियां नहीं पैदा कर रहे होंगे। या ऐसा कुछ है? क्योंकि हमें इतनी ज्यादा इंफॉर्मेशन बिल्कुल आपके फील्ड के बारे में नहीं है, तो मैं चाहती हूँ कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को पता चले कि फील्ड क्या है, इसमें अगर काम करना है, बच्चों का इंटरेस्ट है रिसर्च में किसी भी तरह की, तो वो किस तरह से अपने आप को परस्यू कर सकते हैं, अपने करियर को किस तरह से लेकर चल सकते हैं। देखिए, लेग पुलिंग हर जगह पे, हाँ, आप ये नहीं कह सकते कि लेग हाँ, पुलिंग उधर है, इट्स अ रियली कॉमन थिंग। लेकिन अगर आपने इस करियर को परस्यू करना है, देन यू हैव टू बी वेरी स्ट्रांग बाय योर माइंड। इट्स नॉट सो मच इजी कि आप कहें कि बस चुटकी बजाई और हो गया, ये कोई मजाक नहीं है। बिकॉज रात भूलने पड़ते हैं, ऑफ कोर्स यू हैव टू बी अ नाइट वेयर। तो अगर आप सोच सकते हैं कि आप, बिकॉज नॉट ओनली रिसर्च, कोई भी चीज है, बिजनेस है, इवन इन शोबिज, इफ यू गिव टाइम टू योर ऑन कैरियर, इट विल बी परस्यूड एंड इट विल बी शाइनिंग एज वेल। तो किस तरह से हम अपनी इंडस्ट्री को ग्रो कर सकते हैं? मतलब हमारे साइंटिस्ट बहुत सारी रिसर्च करते हैं, रिसर्च इंडस्ट्री को किस तरह से ग्रो किया जा सकता है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता चले कि अच्छा ये भी एक कैरियर है, ये भी हमारे पास एक ऑप्शन है। क्योंकि अब हम बहुत लिमिटेड ऑप्शंस में रहते हैं। हमारे पास आज भी दुनिया चांद पे पहुंच गई, हमारे पास आज भी टीचिंग, मेडिकल, इंजीनियरिंग, यही 2-4 टॉपिक्स हैं। हमें पता ही नहीं है कि दीगर इंडस्ट्रीज क्या हैं, कहाँ पे लोग स्टैंड कर रहे हैं, किस तरह से वहां तक पहुंचा जा सकता है। इसमें नंबर 1 फैक्टर है मदर एजुकेशन, द होम एजुकेशन। आज भी मोस्ट ऑफ द पेरेंट्स दे वांट टू सी देयर चाइल्ड अ डॉक्टर और इंजीनियर। हाँ, इसके अलावा उनको कोई फील्ड नजर नहीं आ रही होती। सेकंड इज, उनको लगता है ज्यादा सिक्योर फील्ड है। हाँ, उनको लगता है। लेकिन अब हमने जैसे कि देखा, डॉक्टर्स का कैरियर इस वक्त पूरा दांव पे लगा हुआ है। हाउ दे आर सर्वाइविंग, वी नो दैट। और जहां तक बात इंजीनियरिंग की है, when I was in my intermediate study, मैंने इंजीनियरिंग छोड़ी ही इसलिए थी कि मैं उस फील्ड में जाऊं जिसका आगे स्कोप है। एंड इट वाज लाइक ऑन 2015। कैसे पता चलेगा कि ये स्कोप है? लोग कहते हैं स्कोप क्या है आजकल, मैं कहती हूँ कि आप ये देखिए कि आज के 10 साल बाद क्या चीज होगी, आप उसके पीछे काम करें। लोगों के अंदर कैसे बच्चों को पता चलेगा? कैरियर काउंसलर्स नहीं है हमारे पास। अपॉर्चुनिटीज and from the very start students and teachers have to think that कि हम in future कर क्या सकते हैं। उस बच्चे को from the very beginning you have to observe। अगर आप उसको observe करते रहेंगे, he can be a good sportsman, it's a field as well, he can be a good actor as well। तो लाइक हमारे यहाँ आज भी इस तरह के शोबे को ना
जस्ट एज अ फन लिया जाता है, उसको कैरियर नहीं लिया जाता. लेकिन अगर आप गोरों का एजुकेशन सिस्टम देखें, दे ऑब्जर्व द चिल्ड्रन ऑन अ वेरी अर्ली स्टेज, और फिर उसके बाद उसका कैरियर डिसाइड किया जाता है. हाँ. हमारे यहाँ कैरियर डिसाइड नहीं किया जाता, कैरियर अडॉप्ट किया जाता है कि हाँ जी जो मेरा चाचे का मुंडा डॉक्टर है तो मैं भी डॉक्टर ही बनना. सो ये जो कॉन्फ्लिक्ट्स है ना, दिस हैव टू बी सॉल्व. तो जब तक ये कॉन्फ्लिक्ट नहीं सॉल्व होगा तब तक आप कैरियर को अप्रोच भी नहीं कर सकेंगे, आप उसकी तरफ थिंक भी नहीं कर सकेंगे. और इंटरेस्ट डेवलप करने के लिए कैरियर काउंसलिंग की बजाय यूनिवर्सिटीज, स्कूल, कॉलेजेस हैव टू अरेंज द सेमिनार्स, जिसमें नॉवल साइंटिस्ट आए. अगर रिसर्च की बात करें तो नॉवल साइंटिस्ट आए, वो उनको बताएं कि व्हाट इज द फ्यूचर ऑफ दैट. लाइक अगर मैं अपनी बात करूं, अगर मैं अपने बैचलर फ्रेंड्स की बात करूं, एट दैट टाइम आई वाज ट्रैवलिंग विद द वैन, जो कि 8 नंबर चलती है, जुमरे से सीधा जीसी लेके चलती. आई ट्रैवल इन द वैन एंड राइट नाउ आई हैव द वेरी मच हैंडसम, like in the term of bank balance, rather than all of the students, which was the classmate in my previous study. लेकिन point of concern ये नहीं है कि how much I am earning. Point of concern ये है कि आप अपने कैरियर को किस हद से देखें. If you go for the business, go for that. Put your time, put your effort. अगर आप टाइम या एफर्ट नहीं देंगे, हर टाइम वो टिकटॉक, इंस्टा रील्स, इस पे टाइम स्पेंड करेंगे, you will not succeed. तो ये प्रॉब्लम है. मोबाइल इज अ मेजर प्रॉब्लम राइट नाउ फॉर द स्टूडेंट्स ऑफ द अर्ली केज. वो उनको चाहिए मोबाइल. गेम्स है तो वो गेम्स प्रैक्टिकली खेलने के बजाय वो मोबाइल पे लगे रहते हैं. दे हैव द फैसिलिटी. लोग गैजेट्स को भी यूज करके बहुत हैंडसम अमाउंट कमा रहे हैं और बहुत अच्छा उनके गोल्स और करियर को सेट किया है. लेकिन फिर से वही आ जाती है कि आपने राइट वे किस तरह से आपने उसको लेकर चलना है, वो एक बहुत है. अच्छा, आप थोड़ा सा मटेरियल साइंसेस के बारे में बताइए कि ये क्या है, थोड़ा सा और इसके बारे में अगर कॉमनली आप हमें समझा सके, क्योंकि हमें फॉर्मूलाज तो समझ में नहीं आए. मैं बड़े सिंपल एग्जांपल देता हूं. जी बिल्कुल. व्हाट नैनो टेक्नोलॉजी एक्सप्लेन वो ये है. फॉर एग्जांपल आपके पास एक ब्रेड है, एक बड़ा ब्रेड है. ठीक है. उस ब्रेड का साइज कितना होगा? तकरीबन इतना होगा. बिल्कुल सही. अब उस ब्रेड की स्लाइस काट लें. जी जी. 10-12 स्लाइस बन गई. उन स्लाइस को सरफेस पे रखते जाएं. ओके. अब वही ब्रेड है, वही साइज है, लेकिन सरफेस बढ़ गई. हाँ. उसका बेड बन गया. नैनो टेक्नोलॉजी करती है आसान अल्फाज में, दे इंक्रीज द सरफेस एरिया. तो जब वो सरफेस एरिया बढ़ जाता है ना, तब वो और अच्छा कैटालिस्ट बन जाता है. कैटालिस्ट का मतलब ये कि वो रिएक्शन को फास्ट कर देता है फॉर एनी सॉर्ट ऑफ पर्पस. बिल्कुल सही. तो मटेरियल साइंस की थीम ये है कि वी हैव टू गो फॉर द एज मच एज मोर सरफेस एरिया एंड लेसर साइज. अब उसका साइज भी कम हो गया. हाँ. उस ब्रेड का साइज भी कम हो गया, लेकिन सरफेस एरिया बढ़ गया. हाँ, पहले आपको वो हाइट में थी, आपके पास जो आई में थी, लेकिन कम जगह पे उसका हजम जो अंदर वाली जगह थी वो ब्लॉक थी, और हमने वो एक्टिवेट कर दी. बिल्कुल ठीक है. तो ये नैनो टेक्नोलॉजी बिल्कुल सही है. तो इसमें आजकल क्या फिर आपके नए प्रोजेक्ट्स क्या चल रहे हैं, किस चीज पे आप काम कर रहे हैं, अगर उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर सकते. जो करंटली मैं काम कर रहा हूँ, लास्ट टाइम वी डिस्कस, लाइक आई एम वर्किंग राइट नाउ ऑन द बैटरीज एंड सुपर कैपेसिटर. उसके साथ साथ हम बायोमास कन्वर्जन पे भी काम कर रहे हैं. जैसे कि हम लाइक अगर आप अपनी वो देखें, लाइक मोस्ट ऑफ द फीमेल्स, इवन नाउ मेल एज वेल, दे यूज द सीरम. सीरम एंड टोनर्स, स्किन केयर. और हम कहते हैं जी हाइलुरोनिक एसिड वाला हो, विटामिन सी वाला हो, तो वो बेस्ट है. हम वही देख रहे हैं कि हम बायो वेस्ट से, जो पाकिस्तान में वो भी बहुत ज्यादा है, जैसे कि दरख्तों के पत्ते हैं, दरख्त खुद है, लकड़ी है, वो हमें पता है कि वो, अब लोग कहते हैं कि इनको जला दें. हम कहते हैं भाई दे आर रिच इन लिग्नोसेलुलोज. उस लिग्नोसेलुलोज से हम फर्फुरल निकालते हैं, फर्फुरल से हम साइक्लोपेंटानोन बनाते हैं, और वही साइक्लोपेंटानोन आपके सीरम में. सही. इसीलिए द बॉडी शॉप एंड लॉरियल आर द एक्सपेंसिव बिकॉज दे यूज द बायो वेस्ट. अब अगर आप सादा अल्फाज में कहें ना, तो वो आपको गंद से सीरम बना के दे रहे हैं. हाँ. लेकिन वो ऑर्गेनिक है, और ऑर्गेनिक है, और बहुत कॉस्टली आपको चार्ज कर रहे हैं. रिसाइकलिंग के बाद क्या वाकई प्रोडक्ट इतनी ज्यादा कॉस्टली हो जाती है? यस, ये मेन रीजन है. दे नो दैट हाउ टू ट्रीट द वेस्ट. हम वही पत्ते जला देते. सही. हम वही कॉर्न के, अब देखें कॉर्न के जो वो जिसको हम पंजाबी में कहते हैं टुकला, वो उसका जो छल्ली का वो टुकड़ा होता है, बिल्कुल, लोग फेंक देते हैं, जला देते हैं. दे यूज इट फॉर द बर्न पर्पस. जी जी. साइंटिस्ट यूज इट फॉर द बायो वेस्ट. ओके. तो हमें जानना है कि हम उस वेस्ट को
कैसे कारामद बना सकते हैं। और कहाँ कहाँ इसको हम यूज कर सकते हैं, थोड़ा सा मजीद एक्सप्लेन कर दे। जैसे आपने एक प्रोडक्ट बताई, ये स्किन केयर में यूज हो रहा है, इसके अलावा ये किन किन जगहों पर हम अपनी डेली रूटीन में इसको यूज करते हैं? डेली रूटीन में मैं अगर बात करूं तो फार्मास्यूटिकल्स इंडस्ट्रीज उनको ना अपनी ड्रग्स को क्लीन करने के लिए मैथनॉल की जरूरत पड़ती है। जी बिल्कुल, ये एक सॉल्वेंट है, जी, जी, मैथनॉल, जी, एथनॉल, जी, जी, ये जी। सारे के सारे सॉल्वेंट्स वेस्ट से बन सकते हैं। ओके, बायोफ्यूल की अगर हम बात करें, बायोफ्यूल जनरेशन वो भी हम वेस्ट से बना सकते हैं। हाँ ठीक है। तो बहुत सारी ऐसी चीजें हैं लेकिन जो कि हम हमारे waste सोचते से कि कर सकते हैं। पाकिस्तान में पहले ही बहुत ज्यादा महंगाई है, अगर हम रिसाइकलिंग पर जाएंगे कंपैरेटिवली, यहाँ पे ही अगर हम लोकली रिप्रोडक्शन उसकी करते हैं तो ज्यादा कॉस्ट नहीं लोगों को चार्ज होगा, लोगों के लिए ज्यादा डिफिकल्ट नहीं चीजें हो जाएंगी। मैम सीरम या टोनर गरीब बंदा तो यूज नहीं करता, ठीक है, उसके लिए वही स्किन बेस्ट लेकिन है। हमें तो वो चीज करनी है ना जो कि सबके लिए हो, जिसमें अगर सबकी बात करते हैं, स्पेसिफिक कैटेगरी नहीं हो। अगर हम सबकी बात करें तो उसमें और बहुत सारी चीजें हैं। यू शुड नॉट थिंक अबाउट द सीरम एंड टोनर बिकॉज हाँ, दे शुड बी जनरल बात करते हैं। अगर हम जनरल बात करें तो लेदर इज मोर एक्सपेंसिव। हाँ, अब हम बनाना की पील से भी लेदर बना सकते हैं ओ रियली, और वो चीपर है दूसरे लेदर से। ओके, लाइक इवन फॉर द टेंड लेदर वो चीपर है आपके टेंड लेदर से भी। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल डिपेंड करता है कि आप उसको प्रोडक्टिविटी में ला रहे हैं या नहीं ला नहीं रहे। ला रहे। अभी एक स्टूडेंट था जो कि मुझे मिला था, ही मेक द नेचुरल बॉल पॉइंट्स, वो जो Okay. लेड पेंसिल है ना उसने नेचुरली बनाई थी। नेचुरली मतलब लाइक उसने कोई आई डोंट नो कि उसने कौन सा मटेरियल यूज किया था ऑर्गेनिक, हाँ। लेकिन वो नेचुरल था। लाइक इफ आई विल बी गो फर्दर मे बी आई विल पोस्ट दैट। तो उसने वो नेचुरली बनाया था एंड दैट वाज द चीपर rather than other ball points हाँ जो आप मार्केट से ले मार्केट से ले रहे हैं। देखिए साइंटिस्ट का काम है इन्वेंशन करना, हाँ प्रोडक्टिविटी, इन्वेस्टमेंट एंड हाउ टू मेक इट टू द लेमैन, ये काम साइंटिस्ट का नहीं है, ये काम इंडस्ट्री का है या मैनेजमेंट, तो हमारे यहाँ साइंटिस्ट और इंडस्ट्री के है दरमियान ही नहीं। लिंकेज नहीं जो कि है, मैंने शुरू में बताया। जिसकी वजह से हमें इस तरह के डाउनफॉल का सामना सामना करना पड़ करना रहा है। और अगर वो लिंकेज हो जाएगा तो उससे कितने ज्यादा बेनिफिट हो सकते हैं, उसके कितने फायदे हो सकते हैं, और इन फ्यूचर हम कितना ज्यादा पाकिस्तान को इसका बेनिफिट पहुंचा सकते हैं, इस हवाले से भी हम मजीद बात करेंगे। लेकिन वक्त एक छोटी सी ब्रेक, कम विल बी राइट बैक आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। आप देख रहे हैं सिटी एटन, और किस तरह से हमारी इंडस्ट्रीज और अगर हम आपस में हमारे एकेडमिक की भी बात करें या फिर हमारे साइंटिस्ट की बात करें, रिसर्चर्स की बात करें, जब हम एक दूसरे के साथ मिलकर चलते हैं तो हम ज़्यादा लॉन्ग टर्म उससे फ़ायदा उठा सकते हैं। तो इसी तरह से अगर हम सेम देखें रिसर्च इंडस्ट्री में या साइंटिस्ट के हवाले से हम बात करें, तो जो भी वो तहकीकात कर रहे हैं, जो वो इनोवेशंस कर रहे हैं, जब तक हमारी इंडस्ट्री उनके साथ नहीं जुड़ेगी तब तक मुझे लगता है कि हम आधा अधूरे चीज़ों को लेकर चल रहे हैं। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और इस चीज़ को किस तरह से मेक श्योर किया जा सकता है वैसे कि हमारी इंडस्ट्री और हमारे रिसर्चर, हमारे साइंटिस्ट एक प्लेटफॉर्म पर हो, ताकि हम पाकिस्तान को लॉन्ग टर्म में फायदे दे सकें, बेनिफिट दे सकें। इसमें ना अगर हम बात करें लाइक बिकॉज वी अडॉप्ट एवरीथिंग फ्रॉम द यूरोपियन यूनियन, हाँ जैसे कि सस्टेनेबल गोल्स हैं तो वी नो दैट कि वो यूएनओ से डिसाइडेड थे, देयर आर 17 सस्टेनेबल गोल्स। अगर हम इंडस्ट्री की बात करें कि हाउ दे हिट, जैसे कि हमने काम किया सुस फार्मा प्रोजेक्ट्स पे मैंने काम किया, फिर एक ग्रीन डीजी फार्मा था उस पे मैंने काम किया। तो उसमें क्या होता है, उसमें ये होता है कि इंडस्ट्री इन्वेस्ट करती अच्छा यूनिवर्सिटी पे, ठीक है, और यूनिवर्सिटी में भी स्पेसिफिक एक रिसर्च लैब को ओके, इंडस्ट्री उसको उसके ऊपर इन्वेस्ट करती ठीक है। है। अब जब इंडस्ट्री इन्वेस्ट करती है तो उस यूनिवर्सिटी के एम के ऊपर जो स्टूडेंट्स या रिसर्चर्स काम कर रहे होते हैं, इवन फॉर द पीएचडी, इवन फॉर द पोस्ट डॉक, वो अंडर असिस्टेंट होते हैं इंडस्ट्री के भी ठीक है, और उस रिसर्च लैब के भी। बिल्कुल सही, और एट द एंड जो प्रोडक्ट बनती है उस पे मेनली जो हक होता है वो इंडस्ट्री का होता है, हाँ क्योंकि उनकी तरफ से उनकी इन्वेस्टमेंट हो रही है। बिल्कुल, तो हमारे यहाँ अगर देखा जाए इंडस्ट्रियल लिंकेज, अगर हम यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर की बात करें तो हमारे जो हेड ऑफ डिपार्टमेंट है डॉक्टर आरिफ नजीर, ही इवन क्रिएट अ ग्रेट लिंकेज विद इंडस्ट्री। लेकिन अगेन वही इशू कि क्या इंडस्ट्री इन्वेस्टमेंट करने पे राजी है या नहीं, क्योंकि इंडस्ट्री को वो कहती है कि मेरे पास एक 40,000 की सैलरी वाला कमिस्ट आ जाए, मैं उससे अपना काम करवा लूँ।
rather than कि मैं इन्वेस्ट करूं. इन्वेस्ट कर लेकिन उसको ये नहीं पता कि फॉर द फ्यूचर एंड फॉर द लॉन्ग टाइम यू शुड इन्वेस्ट, यू शुड मेक इन्वेस्टमेंट के यूनिवर्सिटीज इंस्ट्रूमेंट खरीद सके, जो कि देखें यूनिवर्सिटीज के फंड या हायर एजुकेशन के फंड इतने ज्यादा नहीं है कि आप हाई इंस्ट्रूमेंट्स इस्तेमाल कर सकें. राइट नाउ अगर मटेरियल साइंस की बात करें तो बहुत सारी यूनिवर्सिटीज में जो मैं कहता हूं लिटमस इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो भी नहीं है. हाँ. तो आप कैसे कह सकते हैं कि वी कैन गो फॉर द नॉवल थिंग्स जब आप एक्सपेरिमेंट ही नहीं कर सकते. हाँ. तो ये मेन प्रॉब्लम है. उसके बाद इनोवेशन का सोचते हैं. हाँ. पहले तो हमने अपनी चीजें पूरी करनी पूरी है. करनी है, जंग वो पे जाना है नहीं तो है. हथियार तो पूरे लेके जाने हैं. हाँ. जब हथियार ही पूरे नहीं है तो आप जंग ही नहीं लड़ सकते. हाँ. तो ये इस एक मेन वजह प्रॉब्लम. से ये हो रहा है. और अगर ये लिंकेज हो जाए तो इसका फिर हम क्या पॉजिटिव इम्पैक्ट देखेंगे? बहुत सारे कि इम्पैक्ट. इसके लिए कितनी हम कहेंगे कि राहें खुलेंगी या कितने बंद दरवाजे खुल जाएंगे और इससे हम अपने मुल्क को और अपने नेशन को कितना ज्यादा बेनिफिट दे सकते हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल आपका माफिया खत्म हो जाएगा. वो माफिया जो कि इसराइली प्रोडक्ट्स को इधर ला रहा है वो खत्म हो जाएगा. उसके बाद आपको ये कहने की जरूरत नहीं होगी कि तो बायकॉट. कहीं ये जो ट्रस्ट इश्यूज है यही तो मेन वजह नहीं बनती है कि इंडस्ट्री को जो है वो इन्वेस्टमेंट करने पे, क्योंकि इन्वेस्टर्स तो मौजूद हैं, इन्वेस्टमेंट तो होती हैं. पाकिस्तान में इतने क्रूशल हालात चल रहे, इतनी महंगाई पीक पे, उसके बावजूद भी इन्वेस्टमेंट्स होती हैं. लेकिन अगर हमारी इंडस्ट्री इस तरह से प्रोजेक्ट्स पे इन्वेस्ट नहीं करेगी तो वो बहुत लिमिटेड सोच रहे हैं. उनको क्या हम अपना मैसेज अच्छे से कन्वे नहीं कर पा रहे हैं कि इसका लॉन्ग टर्म में उनकी इंडस्ट्री को भी जिसको वो ऑन कर रहे हैं और हमारी सराउंडिंग्स को, हम सबको कलेक्टिवली कितना ज्यादा फायदा होने वाला है? मैम बड़ी ही सिंपल एग्जांपल है. पाकिस्तान में टोयोटा और हुंडा के अलावा कोई कार कामयाब नहीं हुई. रीजन दे डोंट वांट एनी अदर इंपोर्टर कि वो यहाँ पे अपनी कार लॉन्च करे. हमारे यहाँ जर्मन कार्स नहीं है, फ्रेंच कार्स नहीं है. जो भी एक आधी आती है या अपना बिजनेस स्टार्ट करने के शुरू होते हैं, दे डोंट अलाउ बिकॉज दे नो हाउ टू ट्रीट, हाउ टू मेक द डीलिंग, दे नो. अब अगर हम बात करते हैं इसराइली प्रोडक्ट्स की या इधर उधर इनोवेशंस की, तो इनोवेशंस तब हो सकती हैं जब आप एक लूज एंड दें साइंटिस्ट को और उसके बाद उसको मार्केट में लेके भी आए. लेकिन आपने खुद ही कहा ना कि 90% तो हमारे पास साइंटिस्ट भी नहीं है जो साइंटिस्ट एक्चुअली हैं. दे आर प्रिटेंडिंग लाइक कि वो साइंटिस्ट हैं, जैसे कि हमने शुरू में कन्वर्सेशन की. तो ये इस तरह का भी होता है ना कि हर किसी के अपना एक्सपीरियंस होता है. वो जिस तरह का उसको जो एक्सपीरियंस मिलता है वो शायद उससे उसका वो ट्रस्ट लैक कर जाता है. उसकी भी एक रीजन है. आपकी यूनिवर्सिटी बल्कि कोर एजुकेशन, हाँ, हमें रट्टे पे पहले लगाया जाता है, मार्क्स पे पहले लगाया जाता है, फिर कहा जाता है कि कॉन्सेप्ट बिल्ड करो. जब आपके पास विल पावर ही नहीं कॉन्सेप्ट बिल्ड करने की, आप सोच ही नहीं सकते, देन हाउ यू कैन डू द रिसर्च. 90% रिसर्चर मैंने वो कहे कि जो बच्चे हमारे थीसिस पैसे दे के प्रिंट करवा रहे होते हैं, उनको नहीं पता है, उनको नहीं पता, एंड देन दे डैमेज द अदर स्टूडेंट्स एज वेल. फिर बाकी स्टूडेंट्स जो हैं, जो काम करने वाले हैं, जो कंसेप्चुअल है, वो डैमेज हो रहा है. जो यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर्स बैठे हैं, दे नो हाउ टू डू रिसर्च. उनको पता है रिसर्च कैसे करनी है. उन्होंने पीएचडी की है, दैट इज अ ऑनरेबल डिग्री, और ये एक लास्ट एकेडमिक डिग्री है. बिल्कुल बिल्कुल. लास्ट एकेडमिक डिग्री शुड बी रीनेम्ड एज द अचीवमेंट. तो अगर हम उसको देखें, लाइक यूनिवर्सिटी प्रोफेसर दे नो हाउ टू डू, बट अगर आपके सामने फॉर एग्जाम्पल आपके सामने 4 नकारा स्टूडेंट्स आ जाए और आप उनको काम भी समझा दें, हर तरह से समझा दें, और एट द एंड वो काम ये करें कि थीसिस पैसे दे के प्रिंट करके लेके आ जाए, आप क्या कर लेंगे? आप बल्कि इवन प्राइवेट यूनिवर्सिटीज में स्टूडेंट्स को पावर दी जाती है. टीचर क्या कर लेगा? दे विल डू नथिंग बिकॉज दे नो दैट दे कैन लूज देयर जॉब. द फियर ऑफ जॉब इज मोर क्रिशियस रेदर देन कि वो स्टूडेंट्स के ऊपर जरा. अगर हमारी नेशन फियर ऑफ जॉब से निकल आए और अपने सेटअप्स करे और इस तरह की डेवलपमेंट्स पर, इनोवेशंस पर हम करें, तो शायद हम दुनिया के साथ जो है वो एक कम्पीट कर सकेंगे, कंपटीशन में आ सकेंगे. जो कि आपने कहा कि अभी तो हम कहीं पे भी एग्जिस्ट नहीं कर रहे हैं. ये बहुत अलार्मिंग चीज़ है और बड़ी एक मैं कहूँगी कि बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है. देखें, आप अगर यूरोप की तरफ जाए ना, तो आपको वहां पे क्लीन करने वाला बंदा भी सेटिस्फाइड नजर आएगा. He know that he will survive. हाँ.
हमारे यहाँ सबसे बड़ा मसला ही जॉब सिक्योरिटी। हम फॉर एग्जाम्पल इवन इन एवरी जॉब आप अपने वो फुल एसेस यूज ही नहीं कर सकते। एंड स्टिल आई बिलीव दैट कि जो स्टूडेंट्स इन द एरा ऑफ 90s पढ़े थे वो मार से और वो टाटों से, दे आर मोर डिटरमेंट रेदर देन द न्यू वंस, द न्यू जनरेशन। रीजन, उनको वैल्यू पता थी कि व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एजुकेशन। उनको पता है कि लाइन में लगना कैसा होता है, उनको पता है मैंने फॉर्म कैसे जमा करवाना है। सो हमारे आज के बच्चे की फीस ऑनलाइन जमा हो जाती है, एसी रूम्स हैं, हर फैसिलिटी है, एंड दे डोंट नीड टू डू एक्स्ट्रा एफर्ट। तो जो लोग एक्स्ट्रा एफर्ट करना जानते हैं, दे नो हाउ टू पॉलिश देयर स्किल एज वेल। बिल्कुल, तो जब भट्टी में नहीं जाएंगे तो लोहा पिघल के तलवार कैसे बने? बिल्कुल, वो कुंदन नहीं कभी भी बन सकता। अच्छा, ये तो वो सारी प्रॉब्लम्स है जो कि हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली इंडस्ट्री को फेस करनी पड़ रही हैं और साइंटिस्ट को फेस करनी पड़ रही हैं। अगर हम अपने फ्यूचर की बात करें तो फ्यूचर आप क्या देखते हैं, और मटेरियल साइंसेस के थ्रू ये टेक्नोलॉजीज इतनी नई नई पूरी दुनिया में आ रही हैं, उसके ज़रिए से हम किस तरह से जो है वो चीज़ों को चेंज कर सकते हैं? इन्वायरमेंटल चेंज की अगर हम बात करें, पोल्यूशन की, क्योंकि हमारे यहाँ तो प्लांटेशन है ही नहीं, शजरकारी, जैसे कि आपने पहले भी कहा कि हम दरख्त तो खुद ही काट लेते हैं, तो किस तरह की इनोवेशंस मजीद हो सकती हैं, इस हवाले से हम जानेंगे, लेकिन राइट आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। आप देख रहे हैं सिटी एट 10, और जिस तरह से हम वाटर फिल्ट्रेशन की और रिसाइकलिंग की बात कर रहे हैं, तो ये भी जानना दिलचस्प होगा कि मुझे बड़ा क्यूरियोसिटी है कि क्या जो रिसाइकिल किया हुआ पानी है उसे हम पी सकते हैं, डिफरेंट तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं, और क्या ग्लोबली जो पानी की इतनी ज़्यादा हमें शॉर्टेज दिखाई देती है, जो कमी है, उसे हम ग्लोबली लेवल पर उसको क्या उसका अल्टरनेट हो सकता है, उसका मुतबादल हो सकता है या नहीं? वैसे ये क्या जो हम रिसाइकलिंग के प्रोसीजर से गुजारते हैं या फिल्ट्रेशन के प्रोसीजर से पानी को गुजारते हैं, जो कि आलूदा पानी है, केमिकल वाला पानी है, उसको पीने के मकसद के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है? नॉट येट। लाइक आप ये नहीं कह सकते कि वो पीने के लिए कारआमद होगा, लेकिन आप ये कह सकते हैं कि वो एग्रीकल्चर के लिए कारआमद होगा। अच्छा। उसकी रीजन ये है कि जितनी भी डाइज है, जो हमारे कपड़े हैं जिनके ऊपर डाइज लगती हैं, उनको डिग्रेड किया जा सकता है, रिमूव तो किया ही नहीं जा सकता। ओके। उनको उस प्रोडक्ट में चेंज किया जा सकता है कि जो कि लेस इफेक्टिव होगी। ओके। रिमूव नहीं किया जा सकता। हाँ, तो जब तक वो रिमूव नहीं होगी तब तक वो पानी पीने के काबिल नहीं है, लेकिन एग्रीकल्चर के लिए एग्रीकल्चर के लिए वो फायदेमंद है। के अलावा और किस किस इंडस्ट्री में यूज हो सकता है? दे कैन बी यूज फॉर द अगेन रिफ्लक्सिंग। उस पानी को दोबारा यूज करो इन योर पर्पस, जिस पर्पस के लिए भी आप उसको यूज कर रहे हो उसको। देखिए, देयर इज अ वेरी सिंपल प्रोसेस जो पुराने जमाने से चल रहा है कि पानी की फ्लोटेशन करो, पानी क्लीन होता रहता है। आप पानी की फ्लोटेशन करें, पानी क्लीन होता रहेगा। और अगर फिर आप उसके अंदर नैनो टेक्नोलॉजी को थोड़ा सा इन्वॉल्व कर लें तो वो और ज्यादा जल्दी हो जाएगा। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि दे डोंट वांट टू पुट एफर्ट फॉर दैट। ओके। एंड नो वन इज थिंकिंग अबाउट दैट कि ये कितना कार्सिनोजेनिक है और कितना खतरनाक है फॉर द फ्यूचर। और वाटर रिसाइकलिंग से अगर हम ग्लोबली पानी की बहुत ज़्यादा कमी का सामना हमें देखना पड़ता है डिफरेंट कंट्रीज में, इसको हम पूरा कर सकते हैं? फॉर श्योर यू कैन। उसकी रीजन ये है कि ये वाला पानी कहाँ आप यूज कर रहे हैं? कहीं पे भी नहीं। एट द एंड इट्स अ वेस्ट। जब आपका वेस्ट ही इतना है तो फिर आप कैसे कह सकते हैं कि हम अपने जो पानी की कमी है उनको पूरा कर सकते हैं? तो स्टिल अ लॉट ऑफ थिंग्स टू डू। आप अपने आप को खुशकिस्मत समझें कि यू आर लिविंग इन अ कंट्री विच हैव एवरीथिंग। हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल। बट द यूटिलाइजेशन ऑफ द थिंग्स इज वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए, हर तरह से हम अपने आप को इफेक्ट कर रहे हैं। जी। अगर यूरोप की बात करें तो वहां पे फ्रूट्स जैसे कि आम है, आम आपको वहां पे 12 महीने मिलेगा। बिल्कुल ऐसा ही। लेकिन वो इतना महंगा मिलेगा कि आप एक बार सोचेंगे कि क्या मैं एक आम भी लूं या नहीं। हमारे यहाँ सीजन चलता है, हम 2-2 किलो 3-3 किलो इजीली लेके जा रहे हैं। एंड आफ्टर सम टाइम्स इट्स वैनिश फ्रॉम द मार्केट। बिल्कुल। तो दे नो हाउ टू टैकल द मार्केट, द सर्कुलर इकोनॉमी। हम उसकी तरफ कभी सोच ही नहीं पाए कि हमें अपने फ्रूट्स को या इवन एवरीथिंग को उस वे में लेके चलना है कि वो सर्कुलर इकोनॉमी में आए। बिल्कुल। और अगर हम एक प्लेटफॉर्म पर आ जाएं, हमारी इंडस्ट्री, हमारे एजुकेशन सेक्टर, हमारे साइंसदान, रिसर्चर, सब लोग एक प्लेटफॉर्म पर,
مل کر ایک لنکیج کریٹ ہو جائے تو اس کا معاشی اوور آل کتنا امپیکٹ ہے؟ For sure, you can survive many years without loan. آپ جب اپنی پروڈکٹس خود بنانا شروع کر دیں گے، آپ جب ارننگ خود کرنا شروع کر دیں گے، آپ کو اپنا پیسہ باہر بھیجنے کی ضرورت نہیں ہوگی پروڈکٹس لینے کے لیے. شاید آپ کی پروڈکٹس باہر جا رہی ہوں گی اور باہر کا پیسہ ادھر آ رہا ہوگا. then you can survive for many years. so یہی تو دیکھیں، ہم نے گندم بہت عرصے تک بیچی، ہاں بالکل آج ہم گندم خود لے رہے ہیں. ہاں تو یہ فیکٹرز ہیں. ہم اس چیز کو ہم ایڈوانسمنٹ کے ساتھ چل نہیں پا رہے. تو جب تک وہ ایڈوانسمنٹ ہمارے پاس نہیں ہمارے آئے گی، پاس اسکلز بھی ہے، ہمارے پاس برین بھی ہے، ٹیلنٹ بھی ہے، کریٹیوٹی بھی ہے، انوویشن بھی ہے، آئیڈیاز بھی ہیں، لیکن پھر کون سی ایسی چیز ہے جہاں پہ ہم کمی صرف یہ ایڈوانسمنٹ کے ساتھ نہیں چل پا we رہے don't know that how to ہم use on the right stage. کہ کس جگہ کو اگر کس ایک چیز بندہ کو کہاں پہ کیسے یوز کرنا ہاں، اگر ایک بندہ لائک if someone is doing business with the Europe، وہ یہی چاہے گا کہ صرف وہی کرے. اس کو اپنے ساتھ والے گھر والا بھی نہیں پسند ہوگا کہ اگر وہ کرے. ہاں دیٹ از دا میجر پرابلم. ہم سب کو ساتھ لے کے نہیں چلنا نہیں چل چاہتے. سکتے. وی کانٹ بی دا ٹوگیدر فار دس میسو تھنگس. یہ تو میں کہتا ہوں کہ سب سے پہلے یہ پرابلم سالو ہونی چاہیے کہ آئیدر دا پیپل آر سپورٹیو اور ناٹ. جب پیپل سپورٹیو ہوں گے تب بہت ساری چیزیں اچیو ہو سکتی ہیں. آپ مینٹلی طور پہ بہت ریلیکس ہوں گے، آپ چیزوں کو جاننا شروع کر دیں گے. تو آپ کو ٹائم کی بھی ضرورت ہے نا، ایک چیز کو مینج کرنے کے لیے آپ کو ٹائم کی بھی ضرورت ہے. تو پھر وہ آپ کو ٹائم بھی مل جائے گا. تو یہ اگر آپ اپنے پیچھے انسیسٹرز میں دیکھیں تو اس میں بہت اچھا تھا یہ لنکیج. گاؤں کے لوگ پھر بھی they are very linked with each other still yet. لیکن پوائنٹ آف کنسرن یہ ہے کہ اب وہاں پہ بھی یہ والی چیزیں بہت کم دیکھے جاتی ہیں. It have to be adapted again. ہم اتنا کہتے ہیں کہ ہمارے ہاں جو ہے وہ صاف ستھرا نہیں ہے، کوڑے کرکٹ کے ڈھیر ہیں، ڈسپوز کرنے کے لیے ہم جگہ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں. تو ہم یہ نہیں سوچتے کہ ہم انویسٹمنٹ تھوڑا سا کر کے ایک پلیٹ فارم یا اس طرح کا لیبز بنا لیں جہاں پہ ہم یہ پوری کی پوری اٹھائیں اور وہاں پہ جائیں اور اس کو ری سائیکلنگ کے تھرو ہم دوبارہ سے یوز کر سکیں، جس سے ماحول میں صفائی بھی ہوگی، ہمارا انوائرمنٹ بھی اچھا ہوگا. اور شجر کاری جو کہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، ہم درخت کاٹنے کی بجائے اگر پلانٹیشن کی طرف چلے جائیں تو بہت ساری چیزیں ہیں جو ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، بہت کنیکٹڈ ہیں ہم سب ایک دوسرے کے ساتھ، لیکن ہم شاید اس کی امپورٹنس کو سمجھ نہیں پا رہے ہیں. دیکھیں اس میں پرابلم یہ ہے کہ ہم انوویشن کی طرف سوچنا ہی نہیں چاہ رہے. جیسے پلاسٹک ہے، ایوری ون نوز پلاسٹک 500 سال بعد ڈیگریڈ ہوتا ہے. ہاں بالکل. تو پلاسٹکس کے سائنس میں اگر ہم دیکھیں مائکرو پلاسٹکس، تو ہم ان کی بریکس بنا سکتے ہیں جو فٹ پاتھ پہ لگتی ہیں. یس. اور وہ اس سیمنٹ والی سے زیادہ تگڑی ہے. اچھا. لیکن نو ون وانٹ دیٹ بیکاز کسی کو تو اپنا سیمنٹ بیچنا ہے. سو یہ ایک جگہ سے لاس ہوگا، ایک جگہ سے پروفٹ ہوگا. انوویشن ول بی لائک دیٹ. آج اگر آپ پلاسٹک بند کرتے ہیں تو وہ والی انڈسٹریز بھی تو بند ہو جائیں گی نا جو پلاسٹک بنا رہی. لیکن کہیں نہ کہیں راستے تو اوپن ہوں گے نا. جب آپ کو پتا چلے گا کہ اس چیز سے ہم یہ کر سکتے ہیں تو وہ آٹومیٹکلی سیمنٹ والی انڈسٹریز بھی پلاسٹک پہ شفٹ ہو جائیں گی. کہ جتنا ویسٹیج ہے وہ آپ اس کو کس طرح سے آپ اس کو بھی نہ ختم کریں. دیکھیں پلاسٹک از اسٹل نیڈس ا میجر نیڈ فار یو بیکاز وہ کاسٹلی نہیں ہے. لیکن اگر آپ ایک آرگینک ریپر لیتے ہیں، ایک آرگینک شاپر لیتے ہیں تو وہ مہنگا ہے. وہ 15-20 روپے کا آپ کو پڑے گا. ہمیں اس کو چیپ کرنا ہوگا. صحیح. جب وہ چیپ ہوگا، وہ جب زیادہ بلک میں بننا شروع ہو جائے گا تو وہ چیپ ہوتا جائے گا. تو جب وہ چیپ ہوتا جائے گا تو پلاسٹک والے خود کنورٹ ہونا شروع ہو جائیں گے. اور اگین وی نیڈ پلاسٹک ایٹ دا اینڈ بیکاز بہت ساری چیزیں ہیں جو صرف ہینڈلی پلاسٹک کر سکتا ہے. تو جیسے اب وہ پلاسٹک کی چیئرز ہیں، کرسیاں ہیں، آپ ان میں اس پلاسٹک کو کنورٹ کریں جو کہ آپ کے انوائرمنٹ کو نہ خطرناک کریں. بالکل. ریدر دین کہ آپ ایون چائے کا کپ ہے تو وہ پلاسٹک کے وہ کپ میں دیا جاتا ہے جو کہ بہت خطرناک ہے. پلاسٹک ویسے بھی آپ اس کا انہیل کر رہے ہیں، مائکرو پلاسٹک آپ انہیل کر رہے ہیں اور وہ آپ کی ہیلتھ کو بھی بہت بری طرح سے ڈیمیج کرتا ہے اور آپ کو اسی وجہ سے
سانس کی بہت زیادہ پرابلمز ہو جاتی ہیں. آپ ویسے بھی فیل کرتے ہو کہ آپ کو اپنے فروٹ میں یا اپنے فوڈ میں بھی اس طرح سے ذائقہ نہیں ہوتا ہے. اگر ہمارے پاس ایک پلاسٹک کا باکس ہے اور اس میں ہم نے اپنا جو ہے وہ کھانا رکھا ہوا ہے تو وہ اس کا بھی ٹیسٹ کچھ ٹائم کے بعد چینج ہو جاتا ہے. تو بڑی امپورٹنٹ چیزیں چھوٹی چھوٹی ہے. اور اگر ہم پانی کی ریسائکلنگ کے حوالے سے دیکھیں تو اس ٹائم پاکستان میں جو کتنے لیب ہوں گے جو کام کر رہے ہیں؟ پاکستان میں ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پہ تو بہت سارے لوگ کام کر رہے ہیں, لیکن پوائنٹ آف کنسرن یہ ہے کہ انڈسٹریل لیول پہ کون کام کر رہا ہے. تو آئی ڈونٹ نو دیٹ انڈسٹریل لیول پہ کون کام کر رہا ہے. ابھی تک تو ہم نے نہیں دیکھا, کیونکہ ہم نے اسٹارٹنگ میں بھی جیسے کہ اویس نے ہی بات کی کہ صرف ایک دو انڈسٹریز ہیں جن کو وہ جانتے ہیں جو کہ اس کو یوٹیلائز کرتی ہیں ریسائکلنگ کے. تو یہ چیزیں زیادہ ہونی چاہیے. اس کے لیے یہ ہے کہ آپ کو اس بارے میں سوچنا شروع کریں. ہمارے پاس ریسرچرز ہیں, ہمارے پاس سائنٹسٹ ہیں, ہمارے پاس ہر طرح کا برین ہے, آئیڈیاز ہیں, کریٹیوٹی ہے, لیکن صرف ضرورت کیا ہے ان کو صحیح انداز سے, صحیح ٹائم پہ اور صحیح طریقے سے یوٹیلائز کرنے کی, تاکہ ہم اپنی ارد گرد جتنی بھی ماحولیاتی آلودگی جس کو بولتے ہیں اس سے بھی ایک تو اپنی جان چھڑوا سکیں, چھٹکارا حاصل کر سکیں اور اسے زیادہ سے زیادہ بینیفیشل طریقے سے استعمال کر سکیں. تھینک یو سو مچ اور اس کے اپنے دن کا حصہ بنے. تمام دیکھنے والوں کے لیے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے بہت ساری آسانیاں پیدا کرے, اپنے بہت زیادہ خیال رکھیے گا. بشرطِ زندگی کل دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ کے مان.